अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है सादिर और आप देख रहे हैं सादिक लाइब्रेरी। पेशे खिदमत हूँ दाव पेज का दूसरा हिस्सा लेकर। इसके पहले हिस्से को सुनने के लिए इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, आप वहाँ से क्लिक करके इसका पहला हिस्सा सुन सकते हैं। आइए आगाज़ करते हैं इसके दूसरे और आखिरी हिस्से का। उम्मीद करती हूँ कि ये कहानी आपको पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही है तो लाइक कमेंट और शेयर करना हर किस्मत भूलेगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा। आइए आगाज़ करते हैं। जब तक कारोबार और जायदाद अपने नाम रहती है तब तक औलाद भी फर्मा बरदार बनकर रहती है। उनकी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक उनकी खिदमत करती रहती है। ऐसे में बेटे अपनी बीवी और बच्चों को लेकर माँ बाप से अलग नहीं होते, अपना अलग घर नहीं बसाते। उन्हें ये अंदेशा रहता है कि वो वालिदैन को छोड़ेंगे तो दूसरे भाई तमाम कारोबार और जायदाद पर कब्जा जमा लेंगे। सिकंदर बख्त ने अपनी ज़िंदगी में बड़े नशेब व फराज देखे थे। छोटे बड़े मामले में वो कभी किसी पर भरोसा नहीं करता था, अपने बेटे शहरीज पर भी भरोसा ना करता। लेकिन ये देखता आ रहा था कि बेटा बचपन से ही बाप की शख्सियत से मुतासिर है और उसकी हर बात मानता आ रहा है। और पिछले 6 बरसों से उसके बैंक अकाउंट में हर माह 50,000 रुपये का इजाफा करता आ रहा था। उसने ये बात माँ को नहीं बताई थी और यही इस बात का सबूत था कि वो माँ से ज़्यादा बाप को चाहता है और वो आइंदा भी उसका वफादार रहेगा। सिकंदर चाहता था डिफेंस की कीमती ज़मीन फरीदा के पास ना रहे, किसी तरह उसके कब्जे में आ जाए। बेटे ने आते ही उसकी ये ख्वाहिश पूरी कर दी थी। माँ की ममता से खेल कर वो ज़मीन अपने नाम कर ली थी। अगरचा उस पर सिकंदर का कब्जा नहीं हुआ, मगर वो मुतमईन हो गया कि उसने उस मगरूर औरत को एक कीमती ज़मीन से महरूम कर दिया है। इंसान कुछ ऐसा ही है, जब एक ज़मीन या एक बड़ी रकम या रोटी का एक टुकड़ा उसे नहीं मिलता तो वो चाहता है कि दूसरा भी उससे महरूम रहे। अब वो चाहता था कि अपने दोस्त अहमद जमाल के कारोबार पर भी छा जाए। इस मकसद के लिए ये प्लानिंग की थी कि उसकी बेटी सादिया को अपनी बहू बनाएगा। इस तरह शहरीज दामाद बनकर उसके कारोबार में स्याह और सफ़ेद का मालिक बनता रहेगा। फिर पता चला कि अहमद जमाल ने अपना कारोबार और अपनी तमाम जायदाद बेटी सादिया के नाम लिखी है। यह मालूम होने के बाद यकीन हो गया कि वो सादिया को बहू बनाकर बहुत बड़ी बाजी जीत लेगा, मगर कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। अहमद जमाल ने वाज़े अल्फाज में कह दिया था कि मैंने अपना कारोबार बेटी के नाम किया है, तुम भी अपना कारोबार बेटे के नाम कर दो। अगर हम अपने कारोबार और जायदाद में अपना थोड़ा सा भी हिस्सा रखेंगे तो बुढ़ापे में अपनी औलाद के मोहताज नहीं रहेंगे। सिकंदर ज़रा उलझ सा गया था कि कारोबार के मामले में अपने बेटे पर भरोसा करना चाहिए या नहीं, जबकि वो बचपन से उसका फर्माबरदार रहा है। सामने एक बहुत बड़ी बाजी जीतने का यकीन भी था। वो बेटे को अहमद जमाल का दामाद बनाकर चंद बरसों में उसके तमाम कारोबार पर कब्जा जमा सकता था। यहाँ भी उसके अंदर वही अहमकाना खुदगर्जी थी कि ज़मीन अपने नाम ना हुई तो कोई बात नहीं, उसने फरीदा को तो उस ज़मीन से महरूम कर दिया था। इसी तरह वो अपना कारोबार बेटे के नाम लिख देगा तो कोई बात नहीं, लेकिन अहमद जमाल के कारोबार पर तो कब्जा जमा लेगा। अगरचा शहरीज कब्जा जमाएगा लेकिन नाम तो बाप का ही होगा और आमदनी का बड़ा हिस्सा अपने ही घर में आएगा। रात को खाने की मेज़ पर सभी मौजूद थे। सिकंदर ने कहा, बेटे मैंने तुम्हारी शादी का फैसला किया है। फरीदा ने चौंक कर उसे देखा, फिर कहा, ये तो मेरे दिल की बात है, अभी मैं भी यही कहने वाली थी। फिर उसने दोनों बेटियों को देखते हुए कहा, मैंने एक लड़की पसंद की है, वो मिसेस खान की बेटी है, कितनी क्यूट और स्मार्ट लगती है ना। सिकंदर ने भी बेटियों को मुखातिब करते हुए कहा, तुम दोनों ने जमाल अंकल की बेटी सादिया को देखा है, उसे बचपन से जानती हो। चिल्मे ने कहा, डैड सादिया की क्या बात है, वो तो कॉलेज से निकलते ही जमाल अंकल की कुर्सी पर जा बैठी है, उनका पूरा कारोबार संभाल रही है। मंजिल ने अपनी मम्मी को मोहब्बत से देखा, फिर कहा, डैड सादिया बाजी बहुत अच्छी हैं, लेकिन आप मम्मी के प्रपोजल को नज़रअंदाज कर रहे हैं। फरीदा ने शिकायत भरे अंदाज में कहा, यह तो तुम्हारे बाप की पुरानी आदत है, जब भी कोई अच्छी बात करती हूँ तो ये उसकी मुखालफत ज़रूर करते हैं। सिकंदर ने शहरीज से कहा, तुम भी तो बचपन से सादिया को जानते हो, अब तो वो अपने बाप का पूरा बिजनेस हैंडल कर रही है। सबसे आम बात यह है कि अहमद जमाल ने अपना बिजनेस उसके नाम लिख दिया है। अगर वो बहू बनकर आएगी तो समझो उसका सारा कारोबार हमारे घर आ जाएगा। शादी की बात शुरू होते ही शहरीज ख्यालों की दुनिया में पहुंच गया था। वहां उसे वही पर्दों के पीछे लहराने वाली दिखाई दे रही थी। उसकी हथेली की पुश्त पर वो स्याह तिल भी दिखाई दे रहा था। ऐसे वक्त वो अपने बाप की बातें भी सुन रहा था। फिर ये सुनकर चौंक गया कि सादिया अपने बाप के पूरे कारोबार की मालिको मुख्तार बन चुकी है। वो कारोबारी जहनियत रखता था। फौरन ही ख्याली हसीना को जहन से झटक कर बोला, डैड जमाल अंकल का एक बेटा भी तो है, क्या बेटे का हिस्सा कारोबार में नहीं होगा? उस बेटे को कारोबार से एक ज़रा दिलचस्पी नहीं है। उसने कोई म्यूजिकल ग्रुप बनाया हुआ है और नाच गाने के सिलसिले में कितने ममालिक का दौरा करता रहता है। अहमद जमाल ने कारोबार में अपने और बेटे के नाम 30% हिस्सा रखा है, बाकी 70% शेयर सादिया का है। अब तुम ही गौर करो कि सादिया शरीके हयात बनकर तुम्हारे ज़ेर असर रहेगी तो तुम उस पर, उसके कारोबार पर किस तरह हावी होते रहा करोगे। फरीदा ने नागवारी से कहा, आप तो कभी मुझ पर हावी नहीं रहे, फिर बेटा सादिया पर क्या हावी रहेगा? वो अपने बाप की लाडली बेटी है, कारोबार की मालिक है, मुझसे भी ज़्यादा आज़ाद ख्याल होगी, वो कभी शहरीज के ज़ेर असर नहीं रहेगी।
सिकंदर ने घूर कर उसे देखा, फिर बेटे से कहा, मैं ज्यादा बहस नहीं करूंगा, ये शादी तुम्हें बहुत से फायदे पहुंचाएगी। अगर तुम मेरी बात मान लोगे तो मैं अपना तमाम कारोबार तुम्हारे नाम लिख दूंगा। शहरीज ने खुश होकर पूछा, क्या सच कह रहे हैं डैड? मैंने कभी तुमसे झूठ कहा है? मेरा जो कुछ भी है वो तुम्हारा ही तो है। जब तुम्हारी माँ 1 करोड़ की जमीन तुम्हारे नाम कर सकती है तो क्या ये बाप अपना कारोबार तुम्हारे नाम नहीं करेगा? शहरीज ने सवालिया नजरों से माँ की तरफ देखा। वो बोली, ये मुझसे सबकत ले जाने के लिए तुमसे झूठ बोल रहे हैं, मुझे यकीन नहीं आ रहा है। डैड ने मुझसे कभी कोई झूठा वादा नहीं किया। डैड, अगर आपका कारोबार मेरे नाम करेंगे तभी मम्मी को यकीन आएगा। वो कुर्सी पर जरा सीधी होकर बोली, हाँ, मैं अपनी पसंद की बहू लाना चाहती थी, लेकिन ये कारोबार तुम्हारे नाम लिख देंगे तो मैं दस्तबरदार हो जाऊंगी। मैंने तुम्हारे बाप से कभी शिकस्त तस्लीम नहीं की, तुम्हारी खातिर ये भी कर लूंगी। मंजिल ने अपने सर को एक हाथ से थामकर कहा, मम्मी मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझसे और खाया नहीं जाएगा। वो उठकर खड़ी हो गई। फरीदा ने कहा, मेरी ड्रेसिंग टेबल की दराज में सर दर्द की गोलियां हैं, एक लेकर खा लो, अभी आराम आ जाएगा। मैं एक गोली खाकर थोड़ी देर आराम करूंगी। वो खाना छोड़कर वहां से ट्रंक रूम में आई, फिर तेजी से चलते हुए अपने बेडरूम में पहुंच गई। दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। अपने हैंड बैग में से मोबाइल फोन निकालकर उसे मुस्कुराते हुए सीने से लगाया। 2 बजे कॉल आने वाली थी। उसने वॉल क्लॉक को देखा, 2 बजने ही वाले थे। फिर उसने फोन को देखकर कहा, अब बोलो भी, क्या जरूरी है कि ठीक 2 बजे ही अपनी आवाज सुनाओ? शहर की तमाम घड़ियां 5, 10 या 15 मिनट आगे पीछे चलती हैं, अपनी घड़ी का कांटा जरा आगे बढ़ा दो। वो गूंगा बहरा फोन जैसे उसकी आवाज सुन रहा था और समझ रहा था, एकदम से बोल पड़ा। उसने खुश होकर नन्ही सी स्क्रीन पर नंबर पड़े, फिर उसे ऑन करके कांसे लगाते हुए कहा, हेलो, मैं बोल रही हूँ। दूसरी तरफ से एक गहरी सांस सुनाई दी। वो एक हाय के साथ बोला, हाय, मैं भी बोल रहा हूँ। अब तक खामोश और बेजुबान था, तुम्हारी आवाज सुनते ही बोलना आ गया। मंजिल ने मुस्कुराकर पूछा, कहाँ रह गए थे? कब से इंतजार कर रही हूँ। ऐसा लग रहा था मुझे भुलाकर कहीं भटक गए हो। सामने एक के बाद दूसरा रास्ता हो तो आदमी भटकता है। वो खुश होकर बोली, क्या कर रहे थे? क्या करूंगा, दोपहर खाने के बाद सोने की आदत थी, मगर तुमने तो रातों की नींद उड़ा दी है, दिन को क्या सो पाऊंगा। वह गहरी सांस लेकर बोली, नींद तो मेरी भी उड़ गई है। मेरी नींद तो ऐसी उड़ी है कि मम्मी की लोरी सुनकर भी नहीं सो सकूंगा। जानती हो, मैं आज भी कॉलेज के गेट पर देर तक खड़ा रहा। तुम्हें क्या हो गया? संडे था, क्या मैं तुम्हारे लिए इतवार को भी कॉलेज आया करूं? वह गहरी सांस लेकर बोला, मैं क्या करूं, संडे मंडे मैं तो सबको भूल गया हूँ। ये दिल सिर्फ तुम्हें याद रखता है, ये आंखें सिर्फ तुम्हारा दीदार चाहती हैं। वो खुशी से लहराकर बोली, मुझ में ऐसी क्या बात है? वो एक हाय के साथ बोला, हाय, तुम संगमरमर का ताजमहल हो, मर मर कर तुम्हें देखना चाहता हूँ। हाय, इतनी तारीफें ना करो, मगरूर हो जाऊंगी। मैं मगरूर ही तो बनाना चाहता हूँ। तुम खूबसूरत हो, हुस्न की दौलत से माला माल हो, गुरूर नहीं करोगी तो और क्या करोगी? ये बताओ कब मुलाकात होगी? वो सोचते हुए बोली, वो कल शायद कॉलेज ना आ सकूं। क्या पाँव में मेहंदी लगाओगी? वो खिलखिलाकर हंसने लगी, फिर बोली, कल नायला की मंगनी है। मंगनी की रस्म अमूमन शाम के बाद होती है। मैं शाम से पहले निकल आऊंगी, इस बहाने मुलाकात हो सकेगी। हो, थैंक यू। तुम्हारा नाम मंजिल है, ये मेरी खुशनसीबी है कि मंजिल मेरे पास आएगी। बातें तो खूब बनाते हो। अब मैं फोन बंद कर रही हूँ, मैंने सर दर्द का बहाना किया था, कोई भी तबीयत पूछने आ सकता है। ओके मंजिल, आई लव यू। मंजिल ने भी आई लव यू टू कहकर रब्ता खत्म कर दिया। वो उस फोन को धड़कन से लगाकर ख्यालों की उड़ान भरती हुई उसके पास पहुंच गई। ऐसे वक्त दस्तक की आवाज ने चौंका दिया। उसने दरवाजे की तरफ देखा, फिर फोन को अपने हैंडबैग में रखकर तेजी से आगे बढ़कर दरवाजे को खोला। सामने माँ खड़ी हुई थी, उसे तेज नजरों से देख रही थी। देखने का अंदाज ऐसा था कि दिमाग में खतरे की घंटी बजने लगी। वो सख्त लहजे में बोली, सामने से हटो। वो एक तरफ हो गई। फरीदा कमरे के अंदर आकर इधर उधर दिखने लगी। उसने बेड के पास आकर तकिए को उठाया, वहां कुछ नहीं था। फिर पलटकर राइटिंग टेबल की तरफ देखा। मंजिल का दिल सीने में धमाके कर रहा था। फरीदा तेजी से चलती हुई टेबल के पास गई। वहां हैंड बैग रखा हुआ था। उसने उसे खोला, फिर उसमें हाथ डालकर मोबाइल फोन निकाल लिया। वो चोर बनी हुई थी। फरीदा ने उस फोन को देखते हुए पूछा, ये तुम्हारे पास कहाँ से आया? वो हिचकिचाते हुए बोली, वो मम्मी, आप मुझे अखराजात के लिए बहुत कुछ देती रहती हैं, मैं उसमें से बचाती रहती हूँ, उस बचाई हुई रकम से इसे खरीदा है। फरीदा फोन को ऑपरेट करते हुए बोली, बहुत खूबसूरत है। कौन है वो? मंजिल ने चौंक कर माँ को देखा, फिर अनजान बनकर पूछा, आप क्या पूछ रही हैं? दूध पीती बच्ची ना बनो, यहाँ उसका फ़ोन नंबर पढ़ रही हूँ, कहो तो अभी कॉल करती हूँ। वो तेज़ी से चलती हुई करीब आई, फिर वो शमदाना अंदाज में माँ के हाथ को थाम कर बोली, नहीं मम्मी, वो बेचारा अपसेट हो जाएगा। फिर वो उससे फ़ोन लेते हुए बोली, मैं बताती हूँ, वो उसका नाम शाजेब है। ये कहकर उसने मुंह फेर लिया। फरीदा ने पूछा, आगे बोलो। कोई ख़ास बात नहीं है मम्मी, एक तकरीब में मुलाकात हुई थी, उससे कुछ खास जान पहचान नहीं है। अच्छा, कोई खास जान पहचान नहीं है और तुम उसे फ़ोन पर आई लव यू कहती हो? मंजिल ने एकदम से पलटकर उसे देखा। वो बोली, तुमने दरवाज़ा बंद किया था, लेकिन मैं खिड़की के पास खड़ी सब सुन रही थी। सच सच बोलो, उसे कब से जानती हो? वो सर झुकाकर बोली, 1 हफ्ते पहले एक पार्टी में मुलाकात हुई थी।
वो बे यकीनी से उसे देखते हुए बोली, ताजुब है, 1 हफ्ते में मुलाकात भी हुई और मोहब्बत भी हो गई। वो माँ के गले में बाहें डालकर बोली, मम्मी मैं आपकी लाडली बेटी हूँ, आपसे सच बोलती हूँ, वो ऐसा ही है। उसने 1 हफ्ते में मुझे बहुत ही मुतासिर किया है, मैं उसे आपसे मिलवाना चाहती हूँ। वो माँ को चूमकर बोली, प्लीज़ मम्मी एक बार मुलाकात कर लें, अगर वो आपको अच्छा नहीं लगा और आपने मुझे उससे मिलने से मना किया तो प्रॉमिस बाय गॉड मैं उससे कभी नहीं मिलूंगी। आप तो जानते ही हैं ना कि मैं आपकी कितनी फर्माबरदार हूँ। माँ ने मुस्कुराकर बेटी को देखा, फिर उसे गले लगा लिया। चिलमन भी जवान थी, उसके दिल में भी जज्बात थे, किसी को चाहने और किसी से चाहे जाने के अरमान हर लड़की के दिल में होते हैं, और हर एक की ज़िंदगी में ऐसा कोई दिल देने और लेने वाला ज़रूर आता है। ये अलग बात है कि बाज़ दिल वाले खोटे सिक्के साबित होते हैं, ये तो अपने अपने नसीब की बात होती है। हुमायूं एक बैंक में मुलाजिम था, उसी बैंक में चिलमन का अकाउंट था। वो कभी कभी रकम जमा कराने या निकालने के लिए जाया करती थी। वहीं उससे जान पहचान हुई तो हर दूसरे तीसरे रोज़ जाने लगी, फिर ये जान पहचान दोस्ती में बदल गई। उसके बाद पता न चला कि दोस्ती किस तरह मोहब्बत में बदलती जा रही है। वो एक रेस्टोरेंट में बैठे हुए थे, चिलमन ने कहा, तुम हाँ मुझे एक अमीरजादी समझ रहे हो। हम 180 गज के घर में रहते हैं और मैं सिर्फ 80 गज के घर में रहता हूँ। तुम्हारे पास एक FX और एक बहुत महंगी मर्सिडीज कार है, मेरे पास एक मोटरसाइकिल है, घर में एक माँ है, एक जवान बहन है, महाना तनहा 8,000 रुपये है, मेरी उम्र 30 बरस है। यही सोचकर अब तक शादी नहीं की कि बीवी और बच्चों का इजाफा होगा तो 8,000 रुपये महाना में गुजारा कैसे होगा। चिलमन ने कहा, अगरचा हम 180 गज के घर में रहते हैं, लेकिन डैडी अपनी जायदाद और बैंक बैलेंस बढ़ाने की फिक्र में लगे रहते हैं। उन्होंने मेरे और मेरी छोटी बहन के नाम से 120 गज के प्लॉट खरीद रखे हैं, फिर 5-5 लाख रुपए हमारी शादियों के लिए बैंक में फिक्स डिपॉजिट है। वो बोला, जब मेरे अब्बू ने शादी की तो उन्होंने अम्मी के घर से कोई जहेज नहीं लिया था। मैंने भी ये अहद किया है कि जहेज की लानत से पाक रह कर शादी करूंगा। मैं डैड से कहूंगी कि मेरे जो 5 लाख रुपए हैं उनसे जहेज ना खरीदें, धूमधाम से शादी ना करें। तुम उसी रकम से कोई अच्छा सा कारोबार कर सकोगे। लाख इधर से पकड़ो या उधर से, बात तो एक ही है कि 5 लाख रुपए का जहेज तुम्हें मिलेगा, वही रकम नकद मिल जाएगी। सॉरी, तुम कहती हो कि मैं रिश्ता मांगने आऊँ तो अच्छी तरह सुन लो। शादी होगी तो अपने घर से सिर्फ 2-4 जोड़े लाओगी और तुम्हारी अपनी ज़रूरत की कुछ चीज़ें होंगी जो तुम ला सकोगी। इसके अलावा ना तो मैं तुम्हारा 120 गज का प्लॉट कबूल करूंगा और ना ही कोई नकद रकम मेरे लिए काबिल कबूल होगी। कैसी बातें कर रहे हो? वो 5 लाख रुपए मेरे हैं, वो ज़मीन मेरी है, क्या मैं उन्हें इस्तेमाल करने का हक नहीं रखती? बेशक ये सारी चीज़ें जहेज में लेकर तुम किसी के भी घर जा सकती हो, लेकिन मेरे घर नहीं आ सकती। तुम कैसे शख्स हो? तरक्की करने और आगे बढ़ने के रास्ते पर नहीं चलोगे तो जहाँ हो हमेशा वहीं रहोगे। मैं जहाँ हूँ वहाँ बहुत खुश हूँ, सब्र और इस्तक़लाल से गुजारा कर रहा हूँ। मुझे सलाहियतों पर यकीन है। डिपार्टमेंटल इम्तहान देता रहूँगा तो तरक्की भी होती रहेगी, तनख्वाह भी बढ़ती रहेगी। 8,000 से 10,000, फिर 10,000 से 12, फिर 15,000। अल्लाह ने चाहा तो मैं किसी आला ओहदे तक ज़रूर पहुँचूँगा। ऐसे वक्त मंजिल अपने बॉयफ्रेंड शाहजेब के साथ रेस्टोरेंट में आई। दोनों बहनों ने एक दूसरे को नहीं देखा। वो शाहजेब के साथ दूसरी कॉर्नर टेबल के पास आ गई। उन्होंने वहां बैठकर स्नैक्स और कोल्ड ड्रिंक का ऑर्डर दिया। शाहजेब ने कहा, तुम छुप छुप कर मिलना नहीं चाहती, प्यार भी करती हो, डरती भी हो। इस तरह डरोगी तो मेरा क्या बनेगा? मैं क्या कहूँ, बस इसी तरह कभी कभी मौका मिलेगा तो मिलने आ जाया करूँगी, लेकिन मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। रोज़ मिलना चाहता हूँ, सुबह हो, शाम हो, दिन हो या रात, मैं हर वक्त तुम्हें अपनी निगाहों के सामने अपने करीब देखना चाहता हूँ। वो सर झुकाकर बोली, ऐसी बातें ना करो, मुझे कुछ होने लगता है। पता है, डरते डरते भी चोरी पकड़ी गई है। मम्मी को हमारे अफेयर के बारे में मालूम हो चुका है। वो ज़रा परेशान होकर बोला, ये क्या कह रही हो? उन्हें कैसे मालूम हो गया? कल तुमसे फ़ोन पर बात कर रही थी तो मम्मी ने छुप कर सुन लिया था। हो गॉड, उनका रिएक्शन क्या था? ऐसे वक्त माँ बाप का रद्द-ए-अमल क्या होता है तुम समझ सकते हो। पहले तो वो बहुत नाराज़ हुई, लेकिन मैंने उन्हें समझा मना लिया। अब वो तुमसे मिलना चाहती हैं। वो दोनों हाथों से सर को थाम कर बोला, हो माय गॉड, क्या मेरी पिटाई कराना चाहती हो? वो हंसने लगी। वो बोला, तुम हंस रही हो, तुम्हारे इरादे क्या हैं? अपनी मम्मी के मूड और मिजाज के मुतालिक तो कुछ बताओ। वो मेरी प्यारी सी मम्मी है, मैं उनकी लाडली बेटी हूँ। वैसे हैं तो बहुत गुस्से वाली, डैडी से उनकी कभी नहीं बनती, लेकिन मुझसे बहुत बनती है। मैं डैडी के खिलाफ उनकी हिमायत में बोलती रहती हूँ तो वो मुझसे खुश रहती हैं। मेरी हर ज़रूरत, हर ख्वाहिश को पूरा करती हैं। इस तरह मैं अपना उल्लू सीधा करती रहती हूँ। फिर तो तुम बहुत चालाक हो, मुझे भी कुछ सिखाओ, मेरी रहनुमाई करो। मैं किस तरह तुम्हारे डैडी और मम्मी का दिल जीत सकूँगा? तुम बैक वक्त दोनों के दिल नहीं जीत सकते। मम्मी का दिल जीतने के लिए लाजमी है कि तुम मर्दों के खिलाफ एक मजलूम बीवी की हिमायत में जितना बोल सकते हो बोलते रहना, वो तुमसे खुश हो जाएंगी। बोलने में तो मैं गुफ्तार का गाजी हूँ। पहली ही मुलाकात में तुम्हारी मम्मी को ऐसा मुतासिर करूंगा कि वो मेरे ही गुण गाती रहेंगी। ये तो मैं जानती हूँ, तुम बातों से उन्हें जीत लोगे। वैसे वो ये भी मालूम करना चाहेंगी कि तुम करते क्या हो, सोसाइटी में तुम्हारी हैसियत क्या है। वो सीधा होकर कुर्सी की पुश्त से टिक गया, फिर बोला,
ہمارے ملک میں لاکھوں بے روزگار نوجوان ملازمت کی تلاش میں بھٹکتے رہتے ہیں، لیکن میں ملازمت نہیں کرنا چاہتا، اپنا بزنس کرنا چاہتا ہوں۔ ویٹر نے اسنیکس اور کولڈ ڈرنکس لا کر رکھی، پھر وہاں سے چلا گیا۔ منزل نے پوچھا تو پھر کاروبار کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ اس کے لیے اچھی خاصی رقم کی ضرورت ہوتی ہے۔ میرے ماں باپ نہیں ہیں، دوسرے رشتہ دار ہیں، لیکن وہ ایسی حیثیت کے لوگ نہیں ہیں کہ مجھے کاروبار کے لیے لاکھوں روپے دے سکیں۔ میرے بینک اکاؤنٹ میں 5 لاکھ روپے رکھے ہیں، پھر میرے نام سے 120 گز کا پلاٹ بھی ہے۔ اس کی موجودہ قیمت کم سے کم 10 لاکھ روپے ضرور ہوگی۔ شاہ زیب کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ وہ بڑی لگن سے اور بڑی چاہت سے منزل کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی، شادی کے بعد یہ سب کچھ ہمارا ہوگا، لیکن اس سے پہلے ممی اور ڈیڈی چاہیں گے کہ تم اپنے پیروں پر کھڑے ہو جاؤ۔ میں ابھی تم سے کہہ چکا ہوں، پیروں پر کھڑے ہونے کے لیے مجھے کہیں سے رقم نہیں مل رہی ہے۔ اگر تم اپنی ممی کو سمجھاؤ کہ شادی کے بعد ہم 120 گز کے پلاٹ پر مکان تعمیر کریں گے، وہاں رہیں گے، لیکن جو 5 لاکھ روپے تمہارے نام سے جمع کیے گئے ہیں ان سے میں اتنا زبردست کاروبار کروں گا کہ تمہارے ممی اور ڈیڈی حیران رہ جائیں گے۔ میرے ذہن میں بڑی زبردست پلاننگ ہے۔ وہ بولی، مجھے امید ہے تم ممی کو اپنی پلاننگ سمجھاؤ گے تو تمہیں ضرورت کے مطابق رقم مل جائے گی۔ مجھ سے پہلے تم ممی کو سمجھاؤ کہ میں جو بزنس شروع کروں گا وہ دراصل تمہارا ہی ہوگا۔ میں پکے کاغذ پر لکھ کر دوں گا، اس نئے بزنس کے سیاہ و سفید کی مالک و مختار تم ہی رہو گی۔ دوسری طرف سے چلمن وہاں سے جانے کے لیے ہمایوں کے ساتھ اٹھ رہی تھی۔ ایسے ہی وقت اس کی نظر دور تک گئی تو چھوٹی بہن نظر آ گئی۔ اس کے سامنے بیٹھے ہوئے جوان کو سوچتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگی۔ ہمایوں نے پوچھا، رک کیوں گئی؟ چلو۔ وہ بولی، وہاں میری بہن بیٹھی ہوئی ہے، میں اسے ملنا چاہتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ ادھر جانے لگی۔ ہمایوں بھی اس کے ساتھ چلنے لگا۔ اس نے قریب پہنچ کر اسے دیکھا۔ منزل نے سر گھما کر ادھر دیکھا، پھر بہن کو دیکھتے ہی اچھل کر کھڑی ہو گئی، ذرا گھبرا کر اسے اور ہمایوں کو دیکھنے لگی، پھر خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، چلمن تم بھی یہاں انجوائے کرنے آئی ہو؟ چلمن نے کہا، ہاں، مگر تم یہاں کس کے ساتھ ہو؟ یہ مسٹر شاہ زیب ہیں۔ وہ بھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ چلمن نے اسے چبھتی ہوئی نظروں سے دیکھا، پھر ذرا تیز لہجے میں بہن سے کہا، گھر چلو، میں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ وہ بولی، کیا تم مجھے حکم دے رہی ہو؟ تم بھی اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ آئی ہو؟ میں تو تمہیں کوئی حکم نہیں دے رہی ہوں۔ چلمن نے کہا، میں نے مسٹر ہمایوں کو دیکھا ہے، پرکھا ہے، سمجھا ہے، تب یہاں ان کے ساتھ آئی ہوں، مگر تم جس کے ساتھ اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ تمہیں یاد ہے میری سہیلی صباحت نے زہر کھایا تھا، اسے اسپتال پہنچایا گیا تھا، بڑی مشکل سے اس کی جان بچائی گئی تھی۔ جانتی ہو اس بیچاری کو اسی لڑکے کی بے وفائی اور خود غرضی نے خودکشی پر مجبور کیا تھا۔ شاہ زیب اپنی کرسی کو ایک طرف کھسکاتے ہوئے ذرا پیچھے ہٹ کر بولا، یہ کیا الزام تراشی کر رہی ہیں؟ میں کسی صباحت نامی لڑکی کو نہیں جانتا۔ منزل، یہ محترمہ ہیں کون؟ کیوں مجھ پر کیچڑ اچھالنے یہاں آئی ہیں؟ منزل نے تلخ لہجے میں کہا، یہ بدقسمتی سے میری بڑی بہن کہلاتی ہیں۔ دیکھو چلمن، میں تمہاری کسی معاملے میں نہیں بولتی، تم بھی میرے معاملے میں نہ بولو، چپ چاپ یہاں سے چلی جاؤ۔ چلمن نے کہا، میں ایسے جانے والی نہیں ہوں، تمہیں ساتھ لے کر جاؤں گی، تمہارا اس کمظرف کے ساتھ رہنا برداشت نہیں کروں گی۔ اگر تم نہیں چلو گی تو میں ابھی ڈیڈی کو فون کر کے یہاں بلاؤں گی۔ وہ اس دھمکی سے نرم پڑ گئی، عاجزی سے بولی، تم کیوں میرے پیچھے پڑ گئی ہو؟ شاہ زیب کے بارے میں یقیناً تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ شاہ زیب نے کہا، پلیز منزل، میرا مشورہ ہے تم فوراً اپنی بہن کے ساتھ چلی جاؤ، ان کا مزاج بہت گرم ہے، یہ تمہاری عزت کا خیال نہیں کریں گی، ہمیں تماشا بنا دیں گی۔ میں تمہاری بہت عزت کرتا ہوں، تمہیں تماشا نہیں بننے دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ خود ہی وہاں سے جانے لگا۔ منزل نے اسے آواز دی۔ وہ پلٹ کر بولا، میں ہمیشہ کے لیے نہیں جا رہا ہوں، تم سے ملوں گا، ضرور ملوں گا، مگر پہلے تم اپنی بہن سے نپٹ لو۔ یہ کہہ کر وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ چلمن نے حقارت سے کہا، ہاں، بہت بڑا بہروپیہ ہے، گھر چلو، میں اس کی اصلیت تمہیں سمجھاؤں گی۔ منزل نے ناگواری سے بہن کو دیکھا، کچھ کہے بغیر کاؤنٹر پر آئی، وہاں بل ادا کیا، پھر کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ چلمن نے ہمایوں سے کہا، مجھے اس کے ساتھ جانا چاہیے، تم اپنی بائک پر چلے جاؤ۔ وہ اس کے برابر والی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ منزل نے کار اسٹارٹ کی، پھر ایک جھٹکے سے آگے بڑھا کر ڈرائیو کرتے ہوئے وہاں سے جانے لگی۔ چلمن نے کہا، تمہیں غصہ آ رہا ہوگا، لیکن جب اس کی حقیقت معلوم ہوگی تو یہ مان لوگی کہ میں تمہاری بہن ہوں، کوئی دشمن نہیں ہوں۔ میں نے صباحت کے ساتھ اس کی کئی تصویریں دیکھی ہیں، اس کے ساتھ گھومتے پھرتے بھی دیکھا ہے۔ وہ مجھے اپنی رازدار سہیلی سمجھتی تھی، اپنے اور اس کے رومانس کے بارے میں بہت کچھ بتاتی رہتی تھی۔ منزل جیسے کچھ سن ہی نہیں رہی تھی، ونڈو اسکرین کے پار دیکھتے ہوئے تیز رفتاری سے ڈرائیو کر رہی تھی۔ چلمن کہہ رہی تھی، ہاں، میں تم سے کیا کہوں، تمہاری بڑی بہن ہوں، کھل کر بول نہیں سکتی۔ شاہ زیب نے اسے منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا ہے۔ صباحت نے اس کی خاطر اپنے باپ کے سیف سے 2 لاکھ روپے چوری کیے تھے۔ وہ اس کے پیار میں پاگل ہو گئی تھی۔ شاہ زیب نے کہا تھا کہ اسے کاروبار کے لیے رقم کی ضرورت ہے۔ جب اسے 2 لاکھ روپے مل گئے تو وہ اس کی زندگی سے دور چلا گیا۔ وہ بیچاری 6 ماہ تک اس کا انتظار کرتی رہی، جلتی کڑتی رہی، صدمے سے دوچار ہوتی رہی، پھر اس نے خودکشی کر لی۔ وہ بولتے بولتے چپ ہو گئی، یہ سمجھ گئی کہ بہن ایک کان سے سن رہی ہے اور دوسرے کان سے نکال رہی ہے۔ محبت میں انسان اندھا ہو جاتا ہے۔ وہ سچ مچ اندھی ہو گئی تھی۔ گھر کے سامنے پہنچ کر اس نے گاڑی روک دی۔ جب سے شہریز کے لیے مرسڈیز آئی تھی، تب سے وہ مہنگی کار
अंदर गैरेज में रहती थी और उस सस्ती खटारा गाड़ी को बाहर ही रखा जाता था। सिकंदर बख्त बहुत खुश था कि उसने फरीदा को न सही उसकी गाड़ी को घर से बाहर निकाल दिया है। मंजिल पाँव पटकती हुई घर के अंदर आई। चिलमन भी उसके पीछे पीछे वहाँ चली आई कि फरीदा ट्रंक रूम में बैठी हुई थी। उसने दोनों बेटियों को देखा, फिर मंजिल से पूछा, तुम्हारा मूड क्यों खराब है? वो पैर पटक कर बोली, मम्मी, चिलमन ने आज मेरी बहुत इंसल्ट की है। इसने भरे रेस्टोरेंट में शाहजेब को फ्रॉड कहा है, हमें तमाशा बनाया है। फरीदा ने सोफे से उठते हुए चिलमन को घूर कर देखा, फिर सख्त लहजे में पूछा, क्या ये सच कह रही है? वो बोली, हाँ, मैंने फ्रॉड को फ्रॉड ही कहा है। ये शाहजेब की असलियत नहीं जानती, जैसे धोखा खा रही है। उसने सोचती हुई नज़रों से बड़ी बेटी को देखा, फिर पूछा, तुम शाहजेब के बारे में क्या जानती हो? वो माँ को उसके बारे में बताने लगी। उसने हैरानी से पूछा, क्या एक लड़की ने शाहजेब की वजह से खुदकुशी कर ली? मंजिल ने मुदाखलत करते हुए कहा, मम्मी, ये झूठ बोल रही है। उधर रेस्टोरेंट में कह रही थी कि सबाहत ने खुदकुशी करने की कोशिश की थी, उसे अस्पताल पहुंचाया गया था, बड़ी मुश्किल से जान बचाई गई थी, और यहाँ आकर कह रही है शाहजेब की बेवफाई और खुदगर्जी के बायस वो लड़की जान दे चुकी है। ये सिर्फ बातें बना रही है। मेरे साथ एक खूबरू स्मार्ट नौजवान को देखकर जल भुन गई है। मैंने भी इसके साथ इसके बॉयफ्रेंड को देखा है, बहुत ही मामूली से कपड़े पहने हुए था, गरीब गरीब सा लग रहा था। ये शाहजेब को देखकर एहसास कमतरी में मुब्तला हो गई है। फरीदा ने चिलमन से पूछा, तुम्हारे पास क्या सबूत है कि शाहजेब ने किसी सबाहत नामी लड़की से फ्रॉड किया है? मम्मी, उसने मुझे राजदार बनाया था। अपने और शाहजेब के बारे में बहुत कुछ बताती रहती थी। मैंने उनकी तस्वीरें भी देखी हैं और उन्हें एक साथ घूमते फिरते भी देखा है। क्या तुम उन दोनों की कोई तस्वीर दिखा सकती हो? तस्वीर तो कोई नहीं है। तस्वीर तो कोई नहीं है। जब वो उसके 2 लाख रुपए लेकर फरार हो गया और वो 6 माह तक इंतजार करती रही तो उसने उन तस्वीरों को जला डाला था। मंजिल ने तंजी अंदाज में कहा, बहुत खूब, किसी सबूत के बगैर ही उसे फ्रॉड कह रही हो? वो तेज लहजे में बोली, वो फ्रॉड है। माँ ने उन्हें घूर कर देखा, फिर मंजिल से कहा, तुम खामोश रहो, मुझे अपने तौर पर मालूमात हासिल करने दो। फिर उसने चिलमन से पूछा, तस्वीरी सबूत ना रहे लेकिन उसके घर वालों को तो मालूम होगा कि वो शाहजेब से मोहब्बत करती थी और उसे धोखा खा चुकी थी। चिलमन ने इनकार में सर हिलाकर कहा, नहीं, सबाहत ने ये बात सबसे छुपाई थी, सिर्फ मुझे बताया करती थी। मंजिल ने नागवारी से बहन को देखा, वो कुछ कहना चाह रही थी। माँ ने एक हादसे से खामोश रहने का इशारा किया, फिर बड़ी बेटी से कहा, घर के लोग ना सही बाहर किसी दूसरी सहेली को या किसी फर्द को उनके मेल जोल के बारे में कुछ तो मालूम होगा। नहीं मम्मी, वो बेचारी बदनामी से बहुत डरती थी, उसे छुप छुप कर मिलती थी। फरीदा ने नागवारी से कहा, क्या बकवास कर रही हो? अगर वो छुप छुप कर मिलती थी तो उसके साथ तस्वीरें कैसे उतरवाती थी? मंजिल ने मुदाखलत करते हुए कहा, मम्मी, ये सरासर कहानी घड़ रही है। कभी कहती है खुदकुशी करने वाली थी, उसे बचाया गया, कभी कहती है खुदकुशी करके जान दे दी। पता नहीं वो कितने अरसे तक इश्क करती रही और इस बात का इल्म ना उसके घर वालों को हुआ ना ही किसी सहेली को हुआ। अगर हुआ तो सिर्फ हमारी इन बहन साहिबा को ही हुआ। फरीदा ने गुस्से से चिलमन को देखते हुए कहा, साफ पता चल रहा है कि तुम मन घरंट बातें सुना रही हो। ये भी कोई यकीन करने की बात है कि सबाहत ने शाहजेब को 2 लाख रुपए देने के लिए इतनी बड़ी रकम चुराई और किसी को पता ही ना चला। किसी ने उनकी तस्वीरें भी नहीं देखी, उन्हें कभी कहीं मिलते जुलते नहीं देखा। तुम्हें शाहजेब पर कीचड़ उछाल कर क्या मिला? भरे रेस्टोरेंट में तुमने अपनी ही बहन की इंसल्ट की, तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं आई? चिलमन ने नागवारी से बहन को देखा। वो बोली, मम्मी, आप इसकी अंधी हिमायत कर रही हैं। क्या मैं इसकी दुश्मन हूँ? सगी बहन नहीं हूँ। बात सगी बहनें दुश्मनों से बदतर होती हैं। ये मेरी हिमायत करती रहती है, तुम्हारे बाप की गलतियों की और ज़्यादतियों की निशानदेही करती रहती है। मेरी हाँ में हाँ मिलाती है तो तुम अपने बाप की अंधी हिमायत में ऐसे दुश्मनी करने लगी हो। एक ही छत के नीचे बाप से मिलकर ऐसी महाजराई कर रही हो जैसे ये घर ना हो, मैदान जंग हो। सिकंदर बख्त दरवाजे पर खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। अंदर आते हुए बोला, हमारी बेटियां महाजराई नहीं कर रही हैं। इस घर को उन्होंने नहीं, हमने मैदान जंग बना रखा है। कभी कभी सोचता हूँ हमारी आपस की लड़ाई के नतीजे में बच्चों के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो रहे हैं। अपने झगड़ों से इतनी फुर्सत नहीं मिलती कि हम बच्चों पर तवज्जो दे सकें। ये क्या पढ़ते लिखते हैं, कहाँ जाते हैं, किससे मिलते हैं, कैसी गलतियाँ कर रहे हैं। हम वालिदैन होकर अपने बच्चों के बारे में कुछ नहीं जानते। फरीदा ने कहा, अब आप चिलमन की हिमायत में ये कहने आए हैं कि मंजिल छोटी है, उसे गलतियाँ होती रहती हैं। आपकी ये बेटी बहुत पारसा है, अगर है तो इससे पूछें आज ये किसके साथ रेस्टोरेंट गई थी। वो बोला, फरीदा बेगम, इस बात पर हम दोनों के सर को झुकना चाहिए कि हमारी बेटियां अपने अपने बॉयफ्रेंड के साथ रेस्टोरेंट गई थी, लेकिन जहाँ तक चिलमन का ताल्लुक है ये मुझसे पूछ कर गई थी। इसने बताया कि ये हमायूं नामी एक जवान को अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहती है। इस सिलसिले में आज ज़रूरी बातें करने के बाद वो चिलमन बेटी का रिश्ता मांगने यहाँ आएगा। फरीदा ने एक तरफ से दूसरी तरफ जाते हुए कहा, आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि मेरी बेटी भी मुझसे पूछ कर गई थी।
میں نے اسے کہا تھا یہ شاہ زیب سے ملے اور اسے یہ پیغام دے کہ میں اسے ملنا چاہتی ہوں۔ چلمن نے کہا ڈیڈ میں سچ کہتی ہوں، وہ ایک دھوکے باز بہروپیہ ہے۔ یہ میری بدقسمتی ہے کہ میرے پاس اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے اسے صباحت کے ساتھ دیکھا ہے، اپنی ان آنکھوں سے ان کی تصویریں دیکھی ہیں۔ وہ میری بہت اچھی سہیلی تھی، مجھے ساری باتیں بتایا کرتی تھی۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولا میں تم پر بھروسہ کرتا ہوں، تم نے کبھی مجھ سے جھوٹ نہیں بولا۔ اس کے خلاف کوئی ثبوت، کوئی گواہ نہیں ہے، تب بھی تمہاری ماں اور بہن کو اس بات کا یقین کرنا چاہیے، اس لیے کہ ہم سب سگے ہیں، نہ سوتیلے ہیں، نہ ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے والے دشمن ہیں۔ اس سلسلے میں مزید بحث کرنا فضول ہے۔ میں اپنے طور پر اس لڑکے کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا۔ مجرم اپنا چہرہ ضرور چھپاتے ہیں، لیکن مجھے بے نقاب کرنا آتا ہے۔ چلمن تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ وہ وہاں سے جانے لگی۔ سکندر بخت کا کمرہ اوپری منزل پر تھا، وہ بھی ادھر جانے لگا۔ منزل نے پریشان ہو کر کہا ممی، ڈیڈ چلمن کی حمایت کرتے رہتے ہیں، وہ اپنی بیٹی کی بکواس کے مطابق تحقیقات کریں گے اور شاہ زیب کو خواہ جھوٹا اور فریبی ثابت کریں گے۔ ماں نے اسے تبکتے ہوئے کہا تمہیں پریشان نہیں ہونا چاہیے، میں ابھی زندہ ہوں، اپنے طور پر معلومات حاصل کروں گی اور شاہ زیب سے بھی ملاقات کروں گی۔ تمہارے ڈیڈی تو ساری زندگی سیاہ کو سفید اور سفید کو سیاہ کرتے آئے ہیں، میں ان کی ایک نہیں چلنے دوں گی۔ وہ ہوں کہہ کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ شہریز دو پارٹوں کے بیچ آ گیا تھا۔ ایک طرف وہ خیالوں میں آنے والی البیلی دوشیزہ تھی، جو صاف دکھتی بھی نہیں تھی اور سامنے آتی بھی نہیں تھی۔ دوسری طرف سعدیہ تھی، جو کروڑوں کا بزنس لے بیٹھی تھی، اس کی توجہ کو پکار رہی تھی۔ چلے بھی آؤ کہ کروڑوں کا کاروبار چلے۔ زندگی دولت اور شان و شوکت چاہتی ہے، یہ نہ ہو تو پھر وہ ایک بھکاری کی طرح ہاتھ پھیلائے قبر تک پہنچ جاتی ہے۔ وہ بھکاری نہیں تھا، لیکن سعدیہ کو شریک حیات بنا کر مزید دولت اور شان و شوکت حاصل کر سکتا تھا۔ دوسری طرف نجومی کی یہ بات ذہن میں نقش ہو گئی تھی کہ جس کی ہتھیلی کی پشت پر سیاہ تل ہوگا وہی بہترین لائف پارٹنر ثابت ہوگی۔ اس کے خیالات دونوں طرف بھٹک رہے تھے، سعدیہ کو شریک حیات بنائے یا اس سیاہ تل والی کا انتظار کرے جو بہترین لائف پارٹنر ثابت ہونے والی تھی۔ سعدیہ ایک روشن راستے کی طرح اس کے سامنے بچھی ہوئی تھی، اس راستے پر کامیابی اور ترقی یقینی تھی۔ دوسرا راستہ دھند میں لپٹا ہوا تھا، خیالی دنیا میں رہنے والے عاشقوں کے لیے بڑا ہی پرکشش تھا۔ ایک جواری کی طرح زندگی کو داؤ پر لگانے والی بات تھی کہ وہ کبھی زندگی میں آئے گی تو اس کی قسمت چمک جائے گی، لیکن یہ بات بھی واضح نہیں تھی کہ وہ سیاہ تل والی دولت مند ہوگی اور دولت کے ذریعے قسمت چمکائے گی۔ ہو سکتا ہے صرف محبت کے ذریعے خوشحالی دینے آئے، ایسی حالی محبت سے ملنے والی خوشحالی کبھی پائیدار نہیں ہوتی۔ وہ خیالوں میں آنے والی کو ذہن سے جھٹکنے لگا۔ دوسرے دن اس نے احمد جمال سے ملاقات کی۔ اس نے بڑی گرم جوشی سے اس کا استقبال کیا، گلے لگاتے ہوئے کہا سنا ہے تم نے آتے ہی باپ کا کاروبار سنبھال لیا۔ صرف سنبھالا نہیں ہے بلکہ وہ کاروبار اب میرے نام ہو رہا ہے، سارے کاغذات تیار ہو چکے ہیں۔ بھائی یہ تو کمال ہی ہو گیا، تم تو بڑی تیزی سے میدان مار رہے ہو۔ انکل جب آپ اپنا کاروبار بیٹی کے نام لکھ سکتے ہیں تو کیا ڈیڈ اپنے بیٹے کے نام نہیں لکھ سکتے؟ بے شک، لیکن تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میں نے ہی سکندر بخت کو اکسایا تھا، تمہارے لیے سعدیہ کا رشتہ مانگ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ شرط یہی ہے کہ کاروبار پہلے بیٹے کے نام ہونا چاہیے۔ شکریہ انکل، آئندہ بھی آپ کی حمایت سے بہت کچھ حاصل کرتا رہوں گا۔ بائی دا وے سعدیہ کہاں ہے؟ وہ بھی تم سے ملنا چاہتی تھی مگر اچانک ہی آج صبح کی فلائٹ سے اسلام آباد جانا پڑا۔ ایک بہت بڑی بزنس ڈیل ہو رہی ہے، 3 یا 4 دنوں میں واپس آ سکے گی۔ اسے سعدیہ سے کام اس کے کاروبار سے زیادہ دلچسپی تھی۔ وہ احمد جمال سے کاروباری سلسلے میں باتیں کرنے لگا۔ باتوں باتوں میں یہ کلیدنے لگا کہ ان کے کاروبار کی پوزیشن کیا ہے اور سعدیہ کس طرح اسے ہینڈل کر رہی ہے۔ وہ کئی گھنٹوں تک باتیں کرتا رہا، پھر احمد جمال کے ساتھ لنچ کرنے کے بعد اپنے ہیڈ آفس واپس آیا تو سکندر بخت نے مسکرا کر پوچھا ملاقات کیسی رہی؟ وہ ایک کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا ادھوری رہی، کیونکہ سعدیہ نہیں تھی، اسلام آباد گئی ہوئی ہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولا اسلام آباد جائے یا دنیا کے آخری سرے پر جائے، اسے تم زنجیریں پہنانے والے ہو، یہ طے ہو چکا ہے۔ ہاں میں نے جمال انکل کی باتوں سے اندازہ لگایا ہے، وہ اس ہونے والے رشتے سے خوش بھی ہیں اور مطمئن بھی۔ جیسا کہ میں نے تم سے کہا تھا، ہمیں ایک لیڈی سیکریٹری اور ایک اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں کل کے اخبار ہمارا اشتہار شائع کریں گے، پرسوں سے درخواستیں موصول ہوں گی۔ تم ضرورت مند امیدواروں کے انٹرویوز لو گے اور ان میں سے سلیکٹ کرو گے۔ وہ اپنے بزنس کے سلسلے میں باتیں کرنے لگے۔ سکندر اسے کاروبار کے اندرونی اور اہم راز بتانے لگا۔ وہ توجہ سے سن رہا تھا اور اہم باتوں کو ذہن میں نقش کر رہا تھا۔ یہ بات ذہن میں تھی کہ سعدیہ کے بھی کاروباری اہم راز ہوں گے جنہیں وہ ابتدا میں چھپانے کی کوشش کرتی رہے گی۔ ویسے جب وہ اسے سر سے پیر تک جیت لے گا تب اس کا کوئی راز نہیں رہے گا، وہ کھلی کتاب کی طرح ایک ورک سامنے لے آئے گی۔ تیسرے دن سعدیہ کی واپسی کی توقع تھی، لیکن مصروفیات کے باعث وہ نہ آ سکی۔ اس نے فون پر مخاطب کیا، ہیلو شہریز، میں سعدیہ بول رہی ہوں۔
وہ مسکرا کر بولا، کیا میں اتنا خوفناک ہوں کہ میرے یہاں آتے ہی تم اسلام آباد سے بھاگ گئی ہو؟ وہ بھی ہنستے ہوئے بولی، تقریباً 7 برس پہلے تمہیں دیکھا تھا، مجھے اچھی طرح یاد نہیں ہے کہ تم خوفناک ہو یا نہیں، یہ تو ملاقات ہونے پر ہی معلوم ہوگا۔ بابا نے بتایا ہے تم ہمارے دفتر آئے تھے، یہ سن کر خوشی ہوئی کہ تم خاص طور پر مجھ سے ملنے آئے تھے۔ تمہیں سن کر خوشی ہوئی اور مجھے تمہارے دروازے پر جا کر مایوسی ہوئی۔ کوئی بات نہیں، بس میں 2 دنوں میں واپس آ رہی ہوں۔ وہ دونوں بڑی اپنائیت سے باتیں کرتے رہے۔ اس کے خیالوں میں آنے والا وہ سیاہ دل بالکل ہی مٹ گیا۔ سعدیہ سے باتیں کرنے کے بعد اس کی عقل نے یہی سمجھایا کہ اسے ٹھوس عملی زندگی گزارنا چاہیے۔ خیالوں کی دنیا میں جینے والے احمق ہوتے ہیں۔ نجومی نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کی پیش گوئی 100% درست ثابت ہوتی ہے۔ شہریز کی زندگی میں ایسی لڑکی آئے گی جس کی ہتھیلی کی پشت پر سیاہ دل ہوگا۔ دوسری صبح انٹرویو کے لیے بہت سے امیدوار آئے تھے۔ ان میں لڑکیاں بھی تھیں اور لڑکے بھی۔ انہیں باری باری انٹرویو کے لیے آفس میں بلایا جا رہا تھا۔ شہریز اپنی بڑی سی میز کے پیچھے ریوالونگ چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے آس پاس جنرل مینیجر، آفس انچارج اور فیکٹری انچارج وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے اور امیدواروں سے طرح طرح کے سوالات کر رہے تھے۔ جنرل مینیجر نے ایک درخواست پڑھتے ہوئے کہا، یہ ایک لڑکی سمیرا چودھری کا بایو ڈیٹا ہے۔ اس نے انگلش لٹریچر میں ایم اے کیا ہے اور ایک بہت بڑے انسٹیٹیوٹ سے کمپیوٹر کا کورس مکمل کیا ہے۔ شہریز نے کہا اسے بلایا جائے۔ مس سمیرا چودھری کو کال کی گئی۔ تھوڑی دیر بعد ایک نوجوان لڑکی دروازہ کھول کر اندر آئی۔ ہر امیدوار اپنے ساتھ ایک فائل ضرور لاتا تھا۔ اس فائل میں اس کی تعلیمی اسناد اور دیگر ضروری کاغذات ہوتے تھے، لیکن وہ لڑکی خالی ہاتھ تھی اور اس کے بال بکھرے ہوئے تھے۔ لباس پر کہیں کہیں گرد جمی ہوئی تھی۔ وہ شہریز کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، سر، میں سمیرا چودھری ہوں۔ ابھی انٹرویو کے لیے آ رہی تھی تو ایک گاڑی سے ٹکرا کر گر پڑی۔ مجھے کچھ ہوش نہ رہا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے اور میں کہاں پہنچائی گئی ہوں۔ آنکھ کھلی تو خود کو اسپتال میں پایا۔ ڈاکٹر نے کہا، گھبرانے کی بات نہیں ہے، اتنا بڑا حادثہ نہیں جتنی میں دہشت زدہ ہو گئی تھی۔ وہ ایک گہری سانس لے کر بولی، لیکن اس حادثے میں بڑا نقصان یہ ہوا کہ میرے تعلیمی اسناد کی فائل نہ جانے کہاں گم ہو گئی۔ اس نے بایاں ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا، یہ دیکھیں۔ ڈاکٹر نے اس ہاتھ کی مرہم پٹی کی ہے۔ اس کی کلائی سے کوہنی تک پٹی بندھی ہوئی تھی، لیکن ہتھیلی کی پشت پر نظر پڑتے ہی شہریز ایک دم سے چونک گیا، بے اختیار اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ ننھا سا سیاہ دل اسے پکار رہا تھا۔ لو، یہ آ گئی جسے خیالوں سے نکال رہے تھے، وہ جیتی جاگتی زندگی میں آ گئی۔ جنرل مینیجر اور وہاں بیٹھے ہوئے دوسرے افراد نے شہریز کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ اس کے اچانک اٹھنے کا انداز ایسا تھا کہ سمیرا چودھری سہم کر ذرا پیچھے ہو گئی اور پھر بولی، سوری سر، مجھے آپ کے اتنے قریب نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ شہریز نے اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے جنرل مینیجر اور دوسرے افراد کو دیکھا، پھر کہا، سیکریٹری کے لیے مس سمیرا چودھری کو ڈن کیا جائے۔ باقی اکاؤنٹنٹ کے لیے جتنے بھی امیدوار ہیں، آپ انہیں کانفرنس روم میں بلائیں، ان کا انٹرویو کریں اور کسی بہت ہی قابل امیدوار کا انتخاب کر لیں۔ سمیرا نے کہا، جسٹ اے منٹ سر، آپ نے میرا انٹرویو نہیں کیا، کوئی سوال نہیں کیا، میرے کاغذات نہیں دیکھے، میرے حادثے سے تو متاثر ہوئے کہ مجھے فوراً ہی یہ ملازمت دے دی۔ آپ کی مہربانی کا بہت بہت شکریہ، لیکن میں یہاں جاب نہیں کروں گی۔ شہریز نے کہا، تم ملازمت کے لیے آئی ہو اور اب یہاں کام کرنے سے انکار کری، کوئی پرابلم ہے؟ میں نیک اور بدشگون کو مانتی ہوں۔ یا ملازمت کے لیے آنے سے پہلے حادثے سے دوچار ہو گئی، یہ بدشگونی ہے۔ آپ کسی دوسرے ضرورت مند کو یہ ملازمت دیں، میں کام نہیں کروں گی۔ شہریز نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر جنرل مینیجر کو دیکھا، پھر کہا، آپ حضرات جائیں اور لیڈی سیکرٹری کے لیے بھی انٹرویوز کریں۔ وہ سب اٹھ کر وہاں سے چلے گئے۔ سمیرا نے پوچھا، میں بھی جاؤں؟ ابھی نہ جاؤ، میں تمہارے بارے میں بہت کچھ معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ آپ میرے بارے میں کیا معلوم کریں گے؟ میں ایک بد نصیب لڑکی ہوں، اگرچہ کروڑوں کی مالک ہوں، لیکن فی الوقت پیسے کی محتاج ہوں۔ ڈیڈی میرے سوتیلے بھائی کو اہمیت دیتے ہیں۔ انہوں نے مجھے اور میری ماں کو چھوڑ دیا ہے، وہ لندن میں رہتے ہیں۔ ان کی دوسری بیوی مر چکی ہے اور جس بیٹی کی خاطر انہوں نے مجھے نظر انداز کیا ہے وہ کینسر کا مریض ہے۔ اب تب کا مہمان ہے۔ ممی پورے یقین سے کہتی ہیں کہ ڈیڈی کی تمام دولت اور جائیداد مجھے ہی ملے گی۔ خدا جانے کب ملے گی۔ میں اپنے باپ پر بھی بھروسہ نہیں کرتی، اس لیے ملازمت کرنے نکلی ہوں۔ شہریز کی توجہ اس کی بائیں ہتھیلی کی پشت پر تھی۔ اس نے پوچھا، کیا میں تمہارا ہاتھ دیکھ سکتا ہوں؟ وہ تعجب سے بولی، کیا آپ ہاتھ دیکھنا جانتے ہیں؟ پھر وہ اپنا بایاں ہاتھ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، عورتوں کا بایاں ہاتھ دیکھنا چاہیے۔ عورتوں کا بایاں ہاتھ دیکھا جاتا ہے نا؟ ہاں، مگر میں تمہارے ہاتھ کی لکیریں نہیں، یہ جو اس کی پشت پر تل ہے اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے ہتھیلی کو پلٹ کر اس تل کو دیکھا، پھر آہستگی سے اپنی انگلیاں پھیرتے ہوئے بولا، یہ تل کب سے ہے؟ جب سے پیدا ہوئی تب سے ہے، لیکن میں اسے پچھلے 6 برس سے دیکھتا آ رہا ہوں، کبھی خوابوں میں، کبھی خیالوں میں۔ کیا آپ مجھے خوابوں اور خیالوں میں دیکھتے رہے ہیں؟ ہاں، کیا تم نے مجھے کبھی دیکھا ہے؟ میرے خیالوں میں آپ جیسا ایک قداور جوان آتا ہے، لیکن مجھے اس کا چہرہ دکھائی نہیں دیتا۔ وہ جلدی سے بولا، میرے ساتھ بھی یہی ہوتا رہا ہے، میں تمہیں دیکھتا رہا مگر کبھی تمہارا چہرہ دکھائی نہیں دیا۔
وہ بولی ایک نجومی نے مجھ سے کہا تھا کہ جو بھی شخص میرے سامنے آ کر میرے بائیں ہاتھ کو تھام لے گا وہی میرا بہترین لائف پارٹنر ہوگا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ ایسا ہوگا۔ تمہیں امید کیوں نہیں تھی؟ اس لیے کہ ہم مسافہ کرنے کے لیے ایک دوسرے کا دایاں ہاتھ تھامتے ہیں۔ ساری دنیا میں یہی دستور ہے، کوئی بھی کسی کا بایاں ہاتھ نہیں پکڑتا۔ مجھے بھی نجومی نے کہا تھا کہ جس لڑکی کی بائیں ہتھیلی کی پشت پر سیاہ تل ہوگا وہی میری بہترین لائف پارٹنر ثابت ہوگی، اور دیکھو کتنا حسین اتفاق ہے کہ تمہارے نجومی کی پیشن گوئی کے مطابق میں نے تمہارا بایاں ہاتھ تھام لیا ہے۔ سمیرا نے شرما کر سر جھکا لیا، پھر جلدی سے اپنا ہاتھ چھڑاتے ہوئے ہچکچا کر بولی، یہ عجیب بات ہے کہ پہلی ملاقات میں کبھی محبت کا اظہار نہیں کیا جاتا، نہ لائف پارٹنر بننے والی بات کی جاتی ہے، مگر ہم ایسا کر رہے ہیں۔ ہمارے مقدر میں یہی لکھا ہے، ہمیں لائف پارٹنر بننا ہے۔ پلیز ایسی باتیں نہ کریں، آپ بہت اچھے ہیں لیکن ابھی میں آپ کو جانتی نہیں ہوں۔ میں بھی تو تمہیں نہیں جانتا، لیکن آج تم سے مل کر مقدر کو اور نجومی کی پیشن گوئی کو مان گیا ہوں، تمہیں بھی مان لینا چاہیے۔ سمیرا نے جھکی جھکی نظروں سے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر کہا، آپ اپنے بارے میں مجھے زیادہ سے زیادہ بتائیں، میں بھی اپنے متعلق بہت کچھ بتاؤں گی۔ ایک دوسرے کو اچھی طرح جاننے کے بعد ہی ہم کسی بہتر نتیجے پر پہنچ سکیں گے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، تو پھر یہاں سے اٹھو، ہم آؤٹنگ کے لیے جائیں گے، لمبی ڈرائیو ہوگی اور باتیں بھی ہوتی رہیں گی۔ پہلی ملاقات میں بیٹھے بیٹھے دوستی ہو گئی، پھر باہر گھومتے پھرتے محبت بڑھنے لگی۔ شہریز یہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ واقعی سمیرا کا باپ کروڑ پتی ہے اور اس کا بھائی لندن میں زیر علاج ہے اور قریب المرگ ہے۔ سمیرا اسے یقین دلانے کے لیے اپنے چھوٹے سے بنگلے میں لے آئی۔ وہاں ایک کمرے میں کمپیوٹر رکھا ہوا تھا، وہ اسے آپریٹ کرنے لگی۔ انٹرنیٹ کے ذریعے لندن میں اپنے باپ سے رابطہ کرنے لگی۔ کمپیوٹر کے ساتھ ایک کیمرہ بھی تھا، وہاں بھی ایسا ہی سسٹم تھا۔ رابطہ ہونے پر دونوں طرف سے وہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اسکرین پر سمیرا کا بیمار بھائی دکھائی دے رہا تھا، وہ لندن کے ایک اپارٹمنٹ میں تھا، اپنے بیڈ کے قریب کمپیوٹر کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ سمیرا نے پوچھا، جواد کیسے ہو؟ اس کے چہرے پر ارزدہ سی مسکراہٹ ابھری۔ وہ بولا، جانتی ہو پھر بھی پوچھتی ہو؟ زندگی میرے ساتھ مذاق کر رہی ہے، نہ میرا ساتھ دیتی ہے نہ ہی پیچھا چھوڑتی ہے۔ ویسے یہ بات یقینی ہے کہ میں اگلے ماہ 25 دسمبر کو کرسمس ڈے نہیں دیکھ سکوں گا۔ سمیرا نے کہا، ایسی باتیں نہ کرو، کبھی کبھی معجزہ ہو جاتا ہے، اللہ نے چاہا تو تم زندہ سلامت رہو گے۔ یہ بتاؤ ڈیڈی کہاں ہیں؟ کسی کام سے گئے ہوئے ہیں، 1 آدھ گھنٹے میں آ جائیں گے۔ جواد ان سے ملو۔ اسکرین پر جواد نے شہریز کو دیکھا اور شہریز نے ادھر اسے دیکھا۔ سمیرا نے کہا، یہ مسٹر شہریز بخت ہیں، آج میں ان کے پاس جاب کے لیے گئی تھی۔ جواد نے چونک کر پوچھا، تم جاب کے لیے گئی تھی؟ کیوں گئی تھی؟ تمہارے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ مانا کہ ڈیڈی تمہاری ممی سے ناراض ہیں، لیکن تم سے تو ناراض نہیں ہو سکتے، پہلے کبھی تھے اب نہیں ہو سکتے، کیونکہ میرے مرنے کے بعد تم ہی ان کی ایک اولاد رہ جاؤ گی۔ شہریز نے کہا، ہیلو مسٹر جواد، میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ سمیرا کہہ رہی تھی کہ لندن میں تمہارا بھی فوڈ پروڈکٹس کا بزنس ہے۔ وہ بولا، ہاں، اچھا پھیلا ہوا کاروبار ہے۔ میں سمیرا سے کہتا ہوں کہ اسے یہاں آ جانا چاہیے اور کاروبار کو سنبھالنا چاہیے، آئندہ وہی اتنے بڑے بزنس کی تنہا مالک ہوگی۔ شہریز نے کہا، کیا میں آئندہ انٹرنیٹ پر تم سے رابطہ قائم کر سکتا ہوں؟ ہاں، مجھے خوشی ہوگی۔ ڈیڈ آئیں گے تو میں ان سے بھی تمہاری بات کراؤں گا۔ جب ہمارا بزنس ایک ہے تو وہ تم سے کاروباری باتیں کرنا چاہیں گے۔ سمیرا نے کہا، ڈاکٹر نے تمہیں زیادہ بات کرنے سے منع کیا ہے، اس لیے میں رابطہ ختم کر رہی ہوں، ڈیڈ سے پھر کسی وقت بات کروں گی۔ رابطہ ختم ہو گیا۔ اس رابطے کے بعد سمیرا کی اہمیت اور بڑھ گئی، اب وہ محض خوابوں اور خیالوں میں آنے والی دوشیزہ نہیں تھی، کاروباری نقطۂ نظر سے بے حد و بے حساب منافع پہنچانے والی لائف پارٹنر بھی تھی، اور نجومی نے یہی کہا تھا۔ رات کو کھانے کی میز پر سکندر نے کہا، بیٹے تم عاشق مزاج تو نہیں ہو؟ پھر ایک لڑکی کے ساتھ دفتری معاملات کو نظر انداز کر کے کہاں چلے گئے تھے؟ ڈیڈ آپ نے وہ کہاوت تو سنی ہے نا کہ بنیے کا بیٹا کہیں گرتا بھی ہے تو کچھ اٹھانے کے لیے ہی گرتا ہے۔ سکندر نے سر ہلا کر کہا، ہاں، کون ہے وہ لڑکی؟ وہ اس کے بارے میں تفصیل سے بتانے لگا۔ پھر اس نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح پچھلے 6 برس سے خوابوں اور خیالوں میں ایک ایسی لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کی ہتھیلی کی پشت پر ایک سیاہ تل نظر آتا تھا۔ ایک نجومی نے بھی پیشن گوئی کی تھی کہ ایسی جو بھی لڑکی اسے ملے گی وہ اس کی بہترین لائف پارٹنر ثابت ہوگی۔ سکندر بخت نے کہا، علم نجوم کو تو میں بھی مانتا ہوں، اکثر نجومیوں سے اپنے کاروبار کے اور اپنے مستقبل کے بارے میں کچھ نہ کچھ پوچھتا رہتا ہوں اور مجھے خاطر خواہ معلومات حاصل ہوتی رہتی ہیں۔ شہریز نے کہا، میں پہلے علم نجوم کو زیادہ نہیں مانتا تھا، لیکن سمیرا سے ملنے کے بعد یقین ہو گیا ہے کہ ہاتھ کی لکیریں درست کہتی ہیں۔ وہ نجومی ہاتھ کی لکیریں بھی دیکھتا تھا اور ستاروں کی چال کو بھی خوب جانتا تھا، میں تو اسے مان گیا ہوں۔ سکندر نے کہا، اچانک تمہارا مزاج بدل گیا ہے، اب تمہارا رجحان سمیرا کی طرف ہو گیا ہے، کیا تم سمجھتے ہو کہ سعدیہ کے مقابلے میں سمیرا زیادہ فائدہ مند بہو ثابت ہوگی؟ آپ جانتے ہیں میں عشق و محبت کے چکر میں پڑنے والوں میں سے نہیں ہوں، جہاں منافع ہو وہی محبت ہونی چاہیے۔ میں نے سمیرا سے آج پہلی ملاقات میں اس حد تک معلوم کر لیا ہے کہ اس کا بھائی واقعی کینسر کا مریض ہے۔
चंद दिनों का मेहमान है, दूसरी मुलाकात में और बहुत सी मालूमात हासिल कर लूँगा, बल्कि एक हफ्ते के लिए लंदन जाकर उसके भाई की मेडिकल रिपोर्ट देखूंगा। पूरा यकीन करूंगा कि वो जल्द ही इस दुनिया से रुखसत होने वाला है या नहीं। इसके बाद सुमेरा ही अपने बाप की तमाम जायदाद और कारोबार की मालिक होगी। अहमद जमाल कह रहा था कि कल सादिया इस्लामाबाद से वापस आ रही है, परसों तुम दोनों की मंगनी की रस्म अदा कर दी जाए। आप इस मंगनी के मामले को किसी तरह टालने की कोशिश करें। तुम्हारी बातें सुनने के बाद से यही सोच रहा हूँ कि उसे किस तरह टालना चाहिए। सादिया का रिश्ता एक और बिजनेस कम्युनिटी से आया हुआ है। अगर हम टालने की कोशिश करेंगे तो वो बाप बेटी उधर झुक जाएंगे। हम बिजनेसमैन हैं, ये जानते हैं कि अपने माल की कदर कीमत बढ़ाने के लिए सभी भाव दिखाते हैं। ये कहते हैं कि मार्केट में उसके और भी तलबगार हैं, जबकि उसके माल की मार्केट वैल्यू कम से कम होती है, मगर धोखा दिया जाता है। इस तरह जमाल अंकल आपसे कह रहे हैं कि सादिया का रिश्ता किसी बहुत बड़ी बिजनेस कम्युनिटी से आया हुआ है। सिकंदर सर झुकाकर सोचने लगा, फिर बोला, अहमद जमाल ने यह मुतालबा किया है कि मैं अपना बिजनेस तुम्हारे नाम लिखूंगा, तब ही वो बेटी का रिश्ता देगा। अब मैं इस मामले को टालने की ही कोशिश करता हूँ। उसे कहूँगा कि तुम्हारे नाम से कागजात तैयार हो रहे हैं, बिजनेस ट्रांसफ़र करने में महीना 2 महीना लग जाएगा। शहरीज ने कहा, हाँ ये माकूल बहाना होगा, और अंकल जमाल तो बहुत ही काइयाँ हैं। जब तक आपका बिजनेस मेरे नाम नहीं होगा तब तक वो अपनी बेटी को मुझसे मंसूब नहीं करेंगे, मंगनी की रस्म को टाल देंगे। वो दोनों सर झुकाकर अपनी प्लानिंग की तब्दीलियों पर गौर करने लगे। ज़्यादा मुनाफा कमाने वालों के मिजाज बदलते हैं तो ज़िंदगी भी अपना मिजाज बदलती रहती है, उन्हें एक डगर से दूसरी डगर की तरफ भटकाती रहती है। मुनाफाखोरी रिश्तों के एहतराम को भी खा जाती है। जिस तरह माँ बाप ने अपनी औलाद को औलाद कम समझा, आपस की जंग में उन्हें अपना अपना सिपाही बना लिया, इन हालात में माँ बाप की अजमत और शख्सियत सिफर होने लगती है। औलाद भी उनकी आपस की लड़ाई से ज़ाती फ़ायदे उठाने लगती है। शहरीज़ ने यही किया। माँ की हिमायत हासिल करके उसकी ममता से खेलकर कीमती ज़मीन हथिया ली, उसके बुढ़ापे के लिए कुछ ना छोड़ा। दूसरी तरफ बाप के कारोबार को अपने नाम करने वाला था, उसे भी बुढ़ापे में बेयारो मददगार बनाने वाला था। माँ को ये गरूर था कि वो बेटे को अपना सब कुछ देकर शौहर पर बरतरी हासिल कर रही है, और शौहर को ये फ़ख्र था कि उसने हमेशा की तरह अपनी बीवी को बेवकूफ़ और कमतर बनाया। एक तरफ उसे कीमती ज़मीन से महरूम किया है, दूसरी तरफ बेटे के ज़रिए अपने दोस्त अहमद जमाल के कारोबार पर कब्जा जमाने वाला है। वो अपने ही घर में अपनों की मोहब्बत में दयानतदार नहीं था, फिर एक दोस्त से कैसे दयानतदार रह सकता था। बाज़ घरों में माँ बाप, बेटी बेटे, बहन भाई सब ही आपस में मोहब्बत तो करते हैं, लेकिन हर मोहब्बत के पीछे खुदगर्जी छुपी होती है। दूसरे दिन सादिया इस्लामाबाद से वापस आ रही थी। सिकंदर बख्त ने कहा, बेटे तुम्हें उसके इस्तकबाल के लिए जाना चाहिए, उसे भी अपने हाथ में रखो, न जाने कब पटरी बदलनी पड़ जाए। वो अपनी मर्सिडीज़ पर बैठते हुए बोला, डैड सुमेरा की मम्मी लंदन से वापस आ रही हैं, मैं उसके साथ उसकी माँ का इस्तकबाल करने जा रहा हूँ। उस बुढ़िया के ज़रिए भी बहुत कुछ मालूम हो सकेगा। वो कायल होकर बोला, बेशक उससे ये मालूम हो सकेगा कि वो सौतेला बेटा दुनिया से रुखसत होने के लिए और कब तक इंतज़ार कराएगा। तुम सुमेरा के बाप से मिलने का रास्ता हमवार करो। अगर वो अपने बीमार बेटे को छोड़कर लंदन से यहाँ ना आ सके तो तुम यहाँ से जाओ, वहाँ आंखों से बहुत कुछ देख सकोगे और समझ सकोगे। मैं सादे को रिसीव करने जा रहा हूँ। उन बाप बेटे के सामने 2 बड़ी बाजियां थी। किसी एक बाजी को जीतने का यकीन होने से पहले दोनों तरफ अपना खेल जारी रखना ज़रूरी था। सिकंदर बख्त सादिया को रिसीव करने एयरपोर्ट गया। उसकी फ़्लाइट 11 बजे आने वाली थी और शहरीज़ 1 बजे सुमेरा के साथ एयरपोर्ट जाने वाला था। अहमद जमाल ने अपने दोस्त को तनहा देकर पूछा, शहरीज़ कहाँ है? उसे सादिया को रिसीव करने यहाँ आना चाहिए था। वो बोला, तुम तो जानते हो कारोबारी मामलात अचानक ही हमें इधर से उधर कर देते हैं। वो कल रात की फ़्लाइट से लाहौर गया, आज शाम तक वापस आ जाएगा। फ़्लाइट लेट हो गई थी, तकरीबन 1:30 बजे पहुंची थी। सादिया 2 बजे लगेज हॉल से बाहर आई तो उसे शहरीज़ नज़र नहीं आया। उसने सिकंदर बख्त से पूछा, अंकल शहरीज़ कहाँ है? बेटी वो लाहौर गया है, शाम को आ जाएगा। उसने कहा है आज डिनर तुम्हारे साथ करेगा। अहमद जमाल ने हंसते हुए कहा, अजीब इतफाक़ात हैं। वो तुमसे मुलाकात करने आया तो तुम इस्लामाबाद चली गई थी, अब तुम आई हो तो वो लाहौर गया हुआ है। वो सब इमारत से बाहर आकर अपनी गाड़ियों की तरफ जाने लगे। सिकंदर ने कहा, मुलाकात तो ज़रूर होगी, बस ज़रा देर हो रही है। वो मुस्कुराते हुए बोली, कोई बात नहीं, देर आयत दुरुस्त आयत। वो पिछली सीट पर बैठ गई। दोनों दोस्त अगली सीटों पर आ गए। अहमद जमाल कार स्टार्ट करके उसे आगे बढ़ाने लगा। सादिया खिड़की से बाहर देख रही थी, ऐसे ही वक्त चौंक गई। बैरूनी ममालिक से आने वाली फ़्लाइट की विजिटर लॉबी में शहरीज़ दिखाई दे रहा था। वो पहली नज़र में उसे पहचान गई। वो एक जवान लड़की और एक अधेड़ उम्र की औरत के साथ मुस्कुराकर बातें कर रहा था। वह शहरीज़ की एक ही झलक देख पाई, फिर कार वहाँ से गुजरती चली गई। उसने सर घुमाकर अगली सीट पर बैठे हुए सिकंदर बख्त को देखा। कुछ कहना चाहती थी लेकिन रुक गई। अकल ने समझाया, उधर बेटा है और इधर बाप है। उसने बेटे के बारे में झूठ बोला है, इस झूठ के पीछे ज़रूर कोई ख़ास बात होगी। वो थोड़ी देर तक चुप रही, अपने तौर पर सोचती रही, फिर बाप को मुखातिब करते हुए बोली, बाबा
آپ دونوں دوست ہمارے فیوچر کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں؟ احمد جمال نے کہا جو سوچا ہے، جو فیصلہ کیا ہے وہ تو تمہیں معلوم ہی ہے۔ ہاں، مگر اس فیصلے پر کہاں تک عمل کیا جا رہا ہے؟ میں تو چاہتا تھا کل ہی تم دونوں کی منگنی کر دی جائے، لیکن مناسب یہی ہوگا کہ پہلے سکندر میرے مشورے پر عمل کرے، اپنا بزنس بیٹے کے نام لکھ دیں۔ مجھے یہ معلوم ہے کہ آپ نے انہیں ایسا مشورہ دیا ہے، پھر انکل آپ اس سلسلے میں کیا کر رہے ہیں؟ سکندر بخت نے سوال کا جواب دینے کے لیے ذرا دیر خاموشی اختیار کی۔ احمد جمال نے پوچھا، خاموش کیوں ہو؟ اپنی بھتیجی کو جواب دو۔ وہ بولا، میں نے بزنس ٹرانسفر کرانے کے لیے اپنے وکیل سے بات کی ہے۔ تعجب ہے، ان 5 دنوں میں تم نے وکیل سے صرف بات کی ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ میرا وکیل ایک کیس میں مصروف تھا، اب وہ میرا کام کرے گا۔ اس نے کہا کہ کاغذات تیار کرنے میں اور مختلف پروسیس سے گزرنے میں 2-3 ہفتے لگ جائیں گے۔ تمہارا وکیل بہت ہی کاہل اور کامچور لگتا ہے، یہی کام میرا وکیل 2-4 دنوں میں کر دکھائے گا۔ سعدیہ نے کہا، بابا ذرا دیر ہوتی ہے تو ہونے دیں، تب تک انکل کو بلکہ ہم سب کو اچھی طرح سوچنے سمجھنے کا موقع ملتا رہے گا۔ احمد جمال نے سکندر کے دفتر کے سامنے کار روک دی۔ وہ بولا، اندر چلو، ہاٹ کافی پیتے ہیں۔ سعدیہ نے کہا، انکل آج نہیں، پھر کبھی صحیح، میں تھکی ہوئی ہوں، سیدھی گھر جانا چاہتی ہوں۔ وہ کار سے اترتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، میں شہری سے کہہ دوں گا تم اسلام آباد سے آ گئی ہو، وہ تو یہ سنتے ہی تمہارے پاس دوڑا چلائے گا۔ وہ دروازہ کھول کر پچھلی سیٹ سے نکلی اور اگلی سیٹ پر باپ کے برابر آ کر بیٹھتے ہوئے بولی، اوکے انکل، میں شہریز کا انتظار کروں گی، چلیں بابا۔ کار آگے بڑھنے لگی۔ وہ ونڈ اسکرین کے پار دیکھ رہی تھی۔ اسے سکندر بخت کے جھوٹ پر غصہ آ رہا تھا، لیکن وہ غصہ برداشت کرنا جانتی تھی۔ اس نے پوچھا، بابا انکل سے آپ کی دوستی کتنی پرانی ہے؟ کالج کے زمانے سے ہے۔ ان کے متعلق آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ یہ دوست کی حیثیت سے کتنے مخلص ہیں؟ اچھے دوستوں میں سے ہے، کبھی کبھی وقت پر کام آ جاتا ہے، اپنا نقصان نہ ہو تو فائدہ پہنچاتا ہے، اور اپنا فائدہ ہو تو دوستوں اور رشتہ داروں کے نقصان کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ یوں سمجھو موقع پرست ہے۔ ہماری دوستی اس لیے قائم ہے کہ ہم نے کبھی ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچایا ہے۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ آپ کے مشورے پر عمل کرنے سے کترا رہے ہیں؟ شاید اپنا بزنس بیٹے کے نام نہیں کرنا چاہتے۔ بیٹے، میں نے بھی گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہے۔ اسے کاروبار بیٹے کے نام کرنے کا مشورہ اس لیے دیا ہے کہ شادی کے بعد وہ کہیں تمہارے ہی بزنس سے چپک کر نہ رہ جائے۔ اگر باپ کا کاروبار اس کے نام ہوگا تو بیوی کی حیثیت سے تم بھی اس کے بزنس پر حاوی ہو سکو گی۔ ایسے وقت سکندر تمہاری مداخلت پر کسی طرح کا اعتراض نہیں کر سکے گا۔ آپ ایک طویل عرصے سے دوست رہے ہیں، کیا انکل نے کبھی آپ سے جھوٹ بولا ہے؟ کبھی کسی طرح کا دھوکہ دیا ہے؟ بزنس ورلڈ میں اپنے اہم معاملات چھپانے کے لیے ایک دوسرے سے جھوٹ بولنا ہی پڑتا ہے۔ میں نے کئی بار اس کا جھوٹ پکڑا ہے، لیکن اس سے میرا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اسی طرح اس نے بھی کبھی میرا جھوٹ پکڑا ہوگا۔ بائی دی وے، تمہاری باتوں سے اور لہجے سے ایسا لگ رہا ہے کہ تم ضرورت سے کچھ زیادہ سنجیدہ ہو۔ جی ہاں، میں نے ابھی انکل کا جھوٹ پکڑا ہے۔ اس نے چونک کر بیٹی کو دیکھا، پھر ونڈو اسکرین کے پار دیکھتے ہوئے بولا، کیا کہہ رہی ہو؟ وضاحت کرو۔ وہ بولی، شہریز لاہور نہیں گیا ہے، یہیں اسی شہر میں ہے۔ اس نے حیرانی سے پوچھا، یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ میں نے ابھی اسے ایئرپورٹ پر دیکھا تھا۔ اس نے بے یقینی سے کار کو سڑک کے کنارے روک دیا، پھر بیٹی کو دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا وہ ایئرپورٹ پر؟ تعجب ہے، سکندر نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا؟ شہریز وہاں تھا تو تم سے ملنے کیوں نہیں آیا؟ اوہ آئی کانٹ بلیو اٹ! کیا میں آپ سے جھوٹ بولوں گی؟ یہ بات نہیں سعدیہ، دراصل بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ شہریز وہاں موجود تھا لیکن تم سے کترا رہا تھا اور باپ جھوٹ بول رہا تھا۔ تمہاری جگہ کوئی دوسرا یہ بات کہتا تو میں کبھی یقین نہ کرتا۔ ہمیں سوچنا ہوگا، سمجھنا ہوگا، یہ باپ بیٹے کیا پلاننگ کر رہے ہیں، کیوں جھوٹ بول رہے ہیں؟ وہ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے بولی، اچھا ہے بابا، رشتہ کنفرم ہونے سے پہلے اس کی اصلیت معلوم ہو رہی ہے، آئندہ اور بہت کچھ معلوم ہو سکے گا۔ منزل اپنی ماں کے ساتھ گھر سے باہر آئی، پھر کار کی اگلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے بولی، آپ بینک کیوں جا رہی ہیں؟ کیا بڑی رقم نکالیں گی؟ مجھے شاپنگ کرائیں گی؟ فریدہ نے کار اسٹارٹ کر کے آگے بڑھاتے ہوئے کہا، آج تم کسی بات کی ضد نہیں کرو گی، میں صرف اپنی ایک چیز خریدنے جا رہی ہوں، اس چیز کا کوئی نام تو ہوگا۔ وہ بڑے فخر سے مسکراتے ہوئے بولی، ایک بہت ہی ونڈرفل ڈائمنڈ ہے۔ کل میں نے سمت جیولرز کے ہاں اس ہیرے کو دیکھا تو بس دیکھتی ہی رہ گئی۔ ابھی تمہیں بھی دکھاؤں گی تو معلوم ہوگا کہ تمہاری ممی کی چوائس کتنی زبردست ہے۔ پھر تو وہ بہت ہی قیمتی ہوگا۔ میرے بینک بیلنس کے مطابق قیمتی نہیں ہے، ایک بہت ہی خوبصورت سونے کا نیکلس ہے، اسی میں وہ ہیرا جڑا ہوا ہے۔ صرف ہیرے کی قیمت 1,20,000 روپے ہے اور پورا سیٹ 1,70,000 کا ہے۔ اوہ ممی، آپ سب سے اپنا بینک بیلنس چھپاتی ہیں، یہی ظاہر کرتی ہیں کہ ڈیڈی نے آپ کو پیسے کا محتاج بنا رکھا ہے۔ میں تمہیں بھی یہی سمجھاتی ہوں کہ گھر کے مردوں کو کبھی یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کتنے ہیلے بہانوں سے بچت کرتی ہیں اور اس بچت کو کس طرح چھپا کر رکھتی ہیں۔ مجھے تو آپ کے سوا کوئی دیتا ہی نہیں ہے۔ میں آپ ہی کے نقش قدم پر چلتی ہوں۔ جب میری شادی ہوگی تو آپ کی طرح اپنے میاں اور سسرال والوں سے اپنی بچت چھپایا کروں گی۔ فی الحال تو ڈائمنڈ نیکلس خریدنے کی خوشی میں آپ مجھے بھی شاپنگ کرائیں گی۔ بس تم شروع ہو گئی، میں نے پہلے ہی کہا تھا، آج تم ضد نہیں کرو گی۔ میں اپنے اکاؤنٹ سے
बहुत बड़ी रकम निकाल रही हूँ। जहाँ 1,70,000 निकालेंगे वहाँ 25-30 हज़ार ज़्यादा निकाल लें तो क्या फ़र्क पड़ेगा। तुम कुछ ज़्यादा ही लाडली बनती जा रही हो। तुम्हारा ये लाड प्यार मुझे महंगा पड़ता। चिलमन को देखो, वो कभी ऐसी जिद नहीं करती। चिलमन आपसे नहीं, डैडी से जिद करती है और अपने बड़े बड़े मुतालबात मनवाती रहती है। उनकी कार बैंक के सामने आकर रुक गई। मंजिल दरवाज़ा खोलकर उतर रही थी। ऐसे ही वक्त उसकी नज़र शाहजेब पर पड़ी। उसने भी उसे देख लिया। नज़रें मिली तो वो फौरन ही आगे बढ़ते हुए बोली, क्या हुस्ने इत्तफाक है, मैं यहाँ एक काम से आया था और तुमसे मुलाकात हो गई। फरीदा दूसरी तरफ का दरवाज़ा खोलकर निकल रही थी। वो उसे देखकर ठिठक गया। मंजिल ने मुस्कुराकर कहा, ये मेरी मम्मी है और मम्मी ये शाहजेब हैं। शाहजेब ने बड़े अदब से सर झुकाकर आदाब कहा। फरीदा ने मुस्कुराकर कहा, खुश रहो बेटे, मैं तुमसे मुलाकात करने वाली थी। यहाँ अचानक ही हम मिल रहे हैं। ये तो मेरी खुशनसीबी है कि आप जैसी मोअज़्ज़ज़ खातून से मुलाकात हो रही है। मेरे लायक कोई खिदमत हो तो हुक्म करें। अगर तुम मसरूफ़ नहीं हो तो हमारे साथ रहो। मैं अभी बैंक से रकम निकाल कर एक ज्वेलर के पास जाऊंगी, फिर हम साथ ही लंच करेंगे। आंटी, मैं तो आपका ताबेदार हूँ, आप कहती हैं तो साथ रहूँगा। फरीदा ने कहा, मंजिल ऐसा करो, तुम शाहजेब के साथ यहीं कार में बैठो, मैं अभी रकम निकाल कर लाती हूँ। ऑल राइट मम्मी, हम यहीं आपका वेट करेंगे। फरीदा वहाँ से घूम कर बैंक की सीढ़ियाँ चढ़ती हुई अंदर चली गई। मंजिल ने पूछा, यहाँ क्या कर रहे थे? उसने कहा, एक दोस्त ने वादा किया था कि मुझे कारोबार के लिए 1 लाख रुपए कर्ज देगा। उसने यहाँ मिलने को कहा था लेकिन अब तक आया नहीं। बाय द वे, तुम्हारी बहन मुझे देखते ही क्यों दुश्मन बन गई थी? तुम्हारी मम्मी का रवैया तो दोस्ताना है, उनसे मिलकर हौसला हो रहा है। मम्मी बहुत अच्छी हैं, मेरी खुशी में खुश रहती हैं। तुम मेरी पसंद हो इसलिए वो भी तुम्हें पसंद कर रही हैं। तुम्हें कोई कारोबार शुरू करने के सिलसिले में परेशान नहीं होना चाहिए। मम्मी का दिल जीत लो, वो तुम पर एतमाद करने लगेंगी तो उनके ज़रिए तुम्हें बड़ी से बड़ी रकम बतौर कर्ज दिलाऊंगी। फिर वो बैंक की तरफ देखकर बोली, मुझे अंदाज़ा नहीं है कि मम्मी का बैंक बैलेंस कितना है। वो बहुत गहरी हैं, अभी 2 लाख रुपए निकालने गई हैं, एक बहुत ही कीमती नेकलेस खरीदने वाली हैं। शाहजेब के दिमाग में चांदी की घंटियां बजने लगी। यूं लग रहा था जैसे उसकी बावली महबूबा उसे मुश्ताए जहाँ सुना रही हो। फरीदा आधे घंटे में वापस आ गई। शाहजेब की नज़रें उसके हैंड बैग पर थी। वो बोली, मंजिल तुम पिछली सीट पर चली जाओ, शाहजेब को आगे बैठने दो, मैं उससे बातें करती रहूंगी। वो तीनों उस कार में बैठ के फिर वहां से एक शॉपिंग सेंटर की तरफ जाने लगे। शाहजेब ने कहा, आंटी, मंजिल आपके बारे में बहुत सी बातें करती रहती है। मैं उन्हें सुनकर तसव्वुर में आपको देखता था, आप ऐसी होंगी, आप वैसी होंगी, लेकिन आपको देखने के बाद पता चला कि। उसने बात अधूरी छोड़ी तो फरीदा ने पूछा, मुझे देखने के बाद मायूसी हो रही है? वो सीट पर पहलू बदलते हुए बोला, ओ नो आंटी, मंजिल ने तो आपकी तारीफ करने में बड़ी कंजूसी से काम लिया है। ये तारीफ करती थी तो मैं एक भारी भरकम माँ को तसव्वुर में देखता था, लेकिन आप तो बहुत ही खूबसूरत और स्मार्ट हैं। खुद को इतनी अच्छी तरह मेंटेन करके रखा है कि किसी तौर मम्मी नहीं लगती, मंजिल की बड़ी बहन दिखाई देती हैं। वो खुश होकर बोली, ओ नो, अब इतनी तारीफें भी ना करो, मेरे चेहरे से उम्र ज़ाहिर हो जाती है। नहीं आंटी, आप चेहरे से एक बावकार खातून दिखाई देती हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शादीशुदा लगती हैं, लेकिन किसी बच्चे की माँ नहीं लगती। इतनी देर से सोच रहा था कि आपकी शख्सियत में अनजानी सी कशिश क्यों है, लेकिन अभी तक ये बात मेरी समझ में नहीं आई। वो खुश होकर हंसने लगी और वो खुश करने का हुनर खूब जानता था। वो तीनों हंसते बोलते एक शॉपिंग सेंटर के सामने पहुंच गए, फिर उसे लॉक करके उस बड़ी सी इमारत की तरफ जाने लगे। फरीदा के बाएं तरफ मंजिल थी, दाएं तरफ शाहजेब चल रहा था। वो बैग फरीदा के दाएं हाथ में था। वो उसकी होने वाली खुश दामन थी। दामन के उस तरफ उसकी प्यार भरी मंजिल थी और इस तरफ भी मन की मुराद पूरी करने वाली मंजिल बैग में छुपी हुई थी। शॉपिंग सेंटर की सीढ़ियां बहुत ही वसी और अरीज थी। उसका फर्स्ट फ्लोर जरा ऊंचाई पर था। वो सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर आ गए। वहाँ अच्छी खासी भीड़ थी, ये कहना चाहिए कि अच्छी खासी रौनक थी। इसी रौनक में अचानक एक जोरदार धमाका हुआ। दहशत गर्दी तो इस शहर के मुकद्दर में जैसे लिख दी गई है। एकदम से भगदड़ मच गई। औरतें, बच्चे, बूढ़े सब ही इमारत से बाहर निकलने के लिए उन्हीं सीढ़ियों की तरफ एक सैलाबी बला की तरह आ गए थे। एक दूसरे से टकरा रहे थे, गिर रहे थे। मंजिल और फरीदा भी इस भगदड़ में अपना तवाजुन कायम ना रख सकी। मंजिल गिरने के बाद संभलने की कोशिश करने लगी, लेकिन फरीदा तो सीढ़ियों पर ऐसी गिरी के नीचे की तरफ लुढ़कती चली गई। सीढ़ियों की एक करीब वाली दुकान में ही बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। इसके बाद फिर कोई धमाका नहीं हुआ, लेकिन दिलो दिमाग में दहशत तारी हो गई थी कि अब दूसरे तीसरे धमाके भी हो सकते हैं। मंजिल जीने के एक एक पायदान पर संभल कर कदम रखते हुए नीचे माँ की तरफ जाने लगी। वहां पहुंचकर उसने उसे सहारा दिया। अच्छी खासी चोटें आई थी, लेकिन वो चोटों को भूलकर इधर उधर देखते हुए बोली, बेटी मेरा बैग कहाँ है? मंजिल भी परेशान होकर इधर उधर दूर तक नजरें दौड़ाने लगी। गिरने पड़ने वाले लोग दिखाई दे रहे थे, लेकिन वो बैग नजर नहीं आ रहा था। फरीदा ने पूछा, शाहजेब कहाँ है? वो बोली, हो सकता है उसने बैग उठा लिया हो और कार के पास हमारा इंतजार कर रहा हो, हमें उधर ही जाना चाहिए। वो बेटी का सहारा लेकर तकलीफ से कराती हुई तेजी से चलती हुई बाहर जाने लगी। पार्किंग एरिया में अपनी कार के पास पहुंची
لوگ اپنی اپنی گاڑیاں اس شاپنگ سینٹر سے دور لے جا رہے تھے۔ منزل نے کہا ممی آپ کار میں بیٹھیں۔ وہ چنچلا کر بولی یہاں بیٹھ کر کیا کروں، میرا بیگ کہاں ہے؟ وہ شاہ زیب بھی نظر نہیں آ رہا۔ ممی پہلے آپ گاڑی یہاں سے دور لے چلیں، شاہ زیب بھی آ جائے گا۔ وہ کار میں بیٹھ گئی، منزل ڈرائیونگ سیٹ پر آ گئی، اسے سٹارٹ کر کے وہاں سے ذرا دور جانے لگی۔ فریدہ اس شاپنگ سینٹر کی طرف دور دور تک نظریں دوڑا رہی تھی اور پوچھ رہی تھی وہ بیگ شاہ زیب کے پاس ہی ہوگا نا؟ ہمیں یہی امید کرنی چاہیے، لیکن یہ ضروری تو نہیں ہے، کوئی دوسرا بھی اس بیگ کو اٹھا کر لے جا سکتا ہے۔ اٹھائی گیر ایسے ہی موقعوں کی طاق میں رہتے ہیں۔ وہ دور جا کر رک گئی، وہاں ایک کے بعد دوسرا دھماکہ نہیں ہوا تھا۔ اس شاپنگ سینٹر سے دور لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی تھی، پولیس والے بھی پہنچ گئے تھے، یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ دہشت گرد عمارت کے اندر ہی ہیں یا وہاں سے فرار ہو چکے ہیں۔ یہ ایک بات تو مصدقہ تھی کہ وہاں جو کچھ بھی ہوا تھا اس کے نتیجے میں فریدہ کو نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ وہ بیٹی کے ساتھ وہاں 2 گھنٹے تک رہی، بعد میں اس شاپنگ سینٹر کے اندر بھی گئی، لیکن ایسے ایماندار لوگ کہاں ہوتے ہیں کہ 2 لاکھ روپے سے بھرے ہوئے بیگ کو اس کے قدموں میں لا کر رکھ دیتے۔ شاہ زیب نے ان کے قدموں تلے سے زمین کھینچ لی تھی، یہ انہیں بعد میں تسلیم کرنا پڑا۔ فریدہ نے تھانے میں رپورٹ درج کرائی کہ اس شاپنگ سینٹر کے ہنگامے میں ایک بھاری رقم سے بھرا ہوا بیگ کوئی اسے چھین کر لے گیا ہے۔ اس نے یہ بیان نہیں دیا کہ چھیننے والے کا نام شاہ زیب ہے اور وہ اس کی بیٹی کا بوائے فرینڈ ہے۔ اگر وہ ایسا بیان دیتی تو یہ بات گھر تک بھی پہنچتی۔ چلمن نے پہلے ہی وارننگ دی تھی کہ شاہ زیب لالچی اور فریبی ہے۔ سکندر بخت نے بھی اپنی بیٹی کی حمایت میں کہا تھا کہ وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ اگرچہ شاہ زیب کے خلاف کوئی ثبوت اور گواہ نہیں ہے، لیکن چلمن نے کہہ دیا کہ وہ ناقابل اعتماد ہے، تو پھر وہ ایسا ہی مجرمانہ ذہنیت رکھنے والا جوان ہوگا اور وہ اس کے بارے میں انکوائری کرے گا۔ اب کسی انکوائری کی ضرورت نہیں رہی تھی۔ فریدہ اپنی بیٹی چلمن اور اپنے شوہر سکندر بخت کے سامنے شاہ زیب کا نام لے کر شرمندہ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اس نے 2 لاکھ کے نقصان کی بات شہریز کو بتائی، لیکن اسے بھی شاہ زیب کے متعلق کچھ نہیں بتایا۔ ایسا نقصان اٹھانے کے بعد بھی یہ بات کسی کی سمجھ میں آنے والی نہیں تھی کہ جب گھر کے لوگ آپس میں اختلافات رکھتے ہیں اور ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کرتے ہیں تو ایسے ہی نقصانات سے دوچار ہوتے رہتے ہیں۔ دوسری طرف وہ باپ بیٹا بھی نفع و نقصان کی گرما گرم بازیاں کھیلنے میں مصروف تھے اور جلد ہی یہ فیصلہ کرنے والے تھے کہ دونوں میں سے کون سی بازی جاری رکھی جائے اور کسے چھوڑ دیا جائے۔ شہریز نے سمیرہ کی ممی سے ملاقات کی تھی۔ وہ لندن سے اپنے سوتیلے بیٹے کی مکمل رپورٹ لے کر آئی تھی۔ وہ رپورٹ اس بات کی تصدیق کر رہی تھی کہ سمیرہ کا سوتیلا بھائی کینسر کا مریض ہے، شاید 4-6 ماہ سے زیادہ نہیں جی سکے گا۔ سمیرہ کے باپ نے ایک مختصر سا خط لکھا تھا، بیٹی میں تم سے ناراض نہیں ہوں، تمہارے بھائی کی طویل بیماری نے مجھے تم سے دور کر دیا ہے۔ اس دوری کو باپ کی بے حسی یا ناراضگی نہ سمجھو۔ تم نے فون پر بتایا کہ کسی شہریز نامی جوان سے شادی کرنا چاہتی اور وہ جوان ایک بزنس مین ہے۔ میں نے تم سے کہا تھا پہلے شہریز کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا، پھر تمہاری پسند کے مطابق اسے اپنی پسند بناؤں گا۔ تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے، میں نے مکمل معلومات حاصل کی ہیں۔ وہ سکندر بخت نامی ایک اچھے خاصے بزنس مین کا بیٹا ہے، ان کی فوڈ انڈسٹریز ہیں اور وہ باپ بیٹے کامیاب بزنس مین ہیں۔ تم نے اس جوان کو پسند کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ واقعی مجھ جیسے بزنس مین کی ذہین بیٹی ہو۔ میں جلد ہی وہاں آ کر تمہارے شہریز سے اور اس کے باپ سکندر بخت سے ملاقات کروں گا اور رشتے کی بات کو آگے بڑھاؤں گا۔ سمیرہ کے باپ ظہیر صدیقی کا وہ خط پڑھ کر اور تمام میڈیکل رپورٹس دیکھنے کے بعد اس سیاہ دل کا پلڑا بھاری ہو گیا تھا۔ شہریز ان تمام اہم کاغذات کی فوٹو اسٹیٹ کاپیاں لے کر باپ کے پاس آیا۔ اس نے بھی انہیں پڑھا۔ بیٹے نے کہا ڈیڈ پچھلے 6 برس سے قدرت کی طرف سے اشارہ مل رہا تھا۔ سمیرہ کو وہ سیاہ دل میرے خوابوں اور خیالوں میں آ کر یہ سمجھاتا رہا تھا کہ میں اسے صرف خیالی دوشیزہ نہ سمجھوں، وہ میرے مستقبل کے لیے بہت اہم ہے۔ میں تو اس نجومی کو مان گیا۔ اس نے بھی یہی کہا تھا کہ وہ سیاہ دل والی میری بہترین شریک حیات ثابت ہوگی۔ سکندر نے قائل ہو کر کہا بے شک ہمیں اس کاروباری شادی کا معاملہ سمیرہ کے باپ ظہیر صدیقی سے ڈن کر لینا چاہیے۔ میں تو ڈن کر چکا ہوں۔ اس خط کے جواب میں وہیں بیٹھ کر ظہیر صدیقی کو لکھا ہے کہ میں ان سے ملنے کے لیے بے چین ہوں اور سمیرہ میری زندگی ہے، ایسی محبت ہے جو میرے سامنے آنے سے پہلے ہی میرے دل اور دماغ پر چھا گئی ہے۔ میرے ڈیڈ سکندر بخت بھی آپ سے مل کر بہت خوش ہوں گے۔ ہمیں آپ کی آمد کا شدت سے انتظار رہے گا۔ میں یہ خط وہیں سے ان کے نام فیکس کر چکا ہوں۔ یہ اچھا کیا تم نے۔ ہماری طرف سے بھی اس بات کی یقین دہانی ہونی چاہیے کہ ہم رشتے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ وہ دونوں اس رات 8 بجے احمد جمال کے گھر پہنچے۔ پہلے یہ طے تھا کہ شہریز ڈنر کے لیے سعدیہ کے پاس آئے گا۔ وہاں دونوں اچھا خاصا وقت گزاریں گے، لیکن وہ اکیلا نہیں آیا، باپ کو بھی ساتھ لے آیا کیونکہ اب 2 ٹوک فیصلہ کرنا تھا۔ وہاں احمد جمال ان کا منتظر تھا۔ اس نے کہا سعدیہ ابھی کام سے باہر گئی ہے، تھوڑی دیر میں آ جائے گی۔ میں ایک بیٹی کا باپ ہوں، اس وقت دوراہے پر کھڑا ہوا ہوں۔ ایک طرف تو تم اپنے بیٹے کا رشتہ لائے ہو، دوسری طرف ایک اور بہت ہی اچھے خاندان سے رشتہ آیا ہوا ہے۔ میں انہیں برسوں سے جانتا ہوں اور وہ بھی میرے قابل اعتماد ہیں۔ سکندر بخت نے کہا برسوں کے تو ہم بھی دوست ہیں۔ میں سعدیہ بیٹی کو اپنی بہو بنانا چاہتا ہوں، لیکن تمہاری یہ شرط منظور نہیں ہے کہ مجھے اپنا کاروبار اپنے بیٹے کے نام لکھ دینا چاہیے۔
वो बोला, मैं जानता था तुम अपने नफा नुकसान का हिसाब करोगे और फिर पटरी बदलने में देर नहीं करोगे। मैं भी जवाबन अपना फैसला सुनाने के लिए यहाँ तैयार बैठा हूँ। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ एक कमरे के दरवाजे तक गया, फिर दस्तक देते हुए बोला, उमैर बेटे सामने आ जाओ। वो दरवाज़ा फौरन ही खुल गया। वहाँ से जो नौजवान सामने आया उसे देखकर शहरीज चौंक गया। उस जवान ने शहरीज की तरफ बढ़ते हुए कहा, तुमने पहली बार मुझे इंटरनेट के जरिए देखा। मैंने भी तुम्हें देखा। उस वक्त मैंने अपना फर्जी नाम बताया था और बीमार बना हुआ था। सॉरी, मुझे मजबूरन वो ड्रामा प्ले करना पड़ा। मेरा नाम उमैर सदीकी है और मेरे पापा का नाम जहीर सदीकी। शहरीज और सिकंदर उलझ से गए। उन्होंने एक दूसरे को देखा। उमैर सदीकी ने कहा, आप अभी उलझ रहे हैं? हाँ, आपसे पहले जमाल अंकल बुरी तरह उलझे हुए थे। ये फैसला नहीं कर पा रहे थे कि हम में से खरा कौन और खोटा कौन है। ये कामयाब ड्रामा प्ले करने में तुम्हारे एक दोस्त ने मेरी बड़ी मदद की है। शहरीज ने सवालिया नजरों से उसे देखा, फिर पूछा, मेरे दोस्त ने? हाँ, तुम्हारे उस दोस्त का नाम काशिफ है। वो कनाडा जाने और अपना फ्यूचर बनाने के लिए बेचैन था, लेकिन उसके पास ना तो रकम थी और ना मजबूत जराए थे। मैंने उसकी मुश्किल आसान कर दी है। वो अब कनाडा जा चुका है। उसने ही मुझे बताया था कि तुम एक ऐसी लड़की के दीवाने हो जिसकी बाएं हथेली की पुश्त पर एक स्याह तिल है। एक तरफ से दूसरी तरफ जाते हुए बोला, बड़े बड़े पागलों का इलाज हो जाता है, फिर तुम्हारे जैसे दीवाने का इलाज क्यों ना होता। सुमेरा मिडिल क्लास से ताल्लुक रखती है, मेरे ही ऑफिस में मुलाजमत करती है। बहुत तेज तरार लड़की है। मैंने उसे अच्छी खासी रकम देकर आर्जी तौर पर अपनी सौतेली बहन बना लिया। उसकी बाएं हथेली की पुश्त पर भी कोई तिल नहीं था, प्लास्टिक सर्जरी के जरिए बनाया गया था। यह सुनते ही शहरीज का सर चकराने लगा। उमैर सदीकी ने कहा, हम कारोबारी लोग हैं। 2 नंबर माल को 1 नंबर बनाकर मार्केट में लाना जानते हैं। सुमेरा 2 नंबर थी। हमने एक नन्हे से तिल का इजाफा करके उसे 1 नंबर बना दिया। वो टहलने के अंदाज में एक तरफ से दूसरी तरफ जाते हुए बोला, मैंने इंटरनेट पर पहली मुलाकात में अपना नाम जवाद बताया था, और तुमने जवाद की जो मेडिकल रिपोर्ट पढ़ी वो बिल्कुल दुरुस्त है। वो बेचारा कैंसर का मरीज था, मर चुका है। यानी तुम्हारे सामने कैंसर का जो मरीज आया वो असल मरीज था, 1 नंबर था। हमने 2 नंबर बनाकर पेश किया। अहमद जमाल ने कहा, सुमेरा की माँ लंदन से तनहा नहीं आई। उमैर सदीकी भी उसके साथ आया, तुमसे नज़र बचाकर इसी तरह गुजर गया जिस तरह तुम एयरपोर्ट पर मेरी बेटी से आंख मिचोली खेल रहे थे, धोखा दे रहे थे कि तुम लाहौर गए हुए हो। अहमद जमाल ने जेब से एक तयशुदा कागज़ निकाल कर उसे खोलकर दिखाते हुए कहा, तुमने उमैर सदीकी के वालिद जहीर सदीकी के खत के जवाब में ये तहरीर यहाँ से फैक्स की थी। ये तहरीरी सबूत भी मौजूद है कि तुम किसी जहीर सदीकी की बेटी सुमेरा से शादी करना चाहते हो, जबकि जहीर सदीकी की कोई बेटी ही नहीं है। सिर्फ यही एक बेटा उमैर सदीकी है। शहरीज का सार चुका हुआ था। सिकंदर बख्त भी अपने दोस्त अहमद जमाल से नजरें चुरा रहा था। फिर उसने बेटे से कहा, हमें चलना चाहिए। वो दोनों बाप बेटा वहां से जाने के लिए पलट गए। ऐसे ही वक्त सादिया दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए बोली, शहरीज, हम लड़कपन के साथी थे, मगर तुम इन लोगों में से हो जो पैदा करने वालों का भी तमाम उम्र साथ नहीं देते। तुम महबूब परस्त नहीं हो, मुफाद परस्त हो। अगर मेरी ज़ात से तुम्हें ज़रा भी दिलचस्पी होती तो आज ये बहुत बड़ा धोखा ना खाते। अभी तुम्हें मालूम होगा कि तुमने कितना बड़ा नुकसान उठाया। अहमद जमाल ने कहा, बेटी इन्हें जाने दो। सादिया ने कहा, मैं इन्हें रोकूंगी नहीं, लेकिन हमें दोस्ताना अंदाज में जुदा होना चाहिए। शहरीज, क्या मुझसे मुसाफे नहीं करोगे? उसने झिझकते हुए नजरें उठाकर उसे देखा, फिर अपना हाथ मुसाफे के लिए बढ़ा दिया। मुसाफे हमेशा दाएं हाथ से किया जाता है। शहरीज ने दायां हाथ बढ़ाया था, लेकिन सादिया ने अपना बायां हाथ पेश करते हुए कहा, एक का बायां हाथ, दूसरे का दायां हाथ, भला मुसाफा कैसे हो सकता है? उसकी हथेली की पुश्त पर नजर पड़ते ही शहरीज एकदम से चौंक गया। वो कह रही थी, ये पैदाइशी नहीं है, आपसे कोई 5-6 बरस पहले नुमाया हुआ था। जब तुम कनाडा जा रहे थे तो मुझसे मुसाफा करते हुए तुमने इस दिल को देखा था। एक नन्हे से दिल की बिसात ही क्या होती है, तुम्हारे जहन से उतर गया। शहरीज का सर चकरा रहा था। उस नन्हे से स्याह दिल ने उसकी पूरी जिंदगी पर स्याही फेर दी थी।